अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ आपका मेज़बान अंसब कुरैशी और आप देख रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान नशरियात करम है रमज़ान। नाज़रीन गिरामी, आज अल्हम्दुलिल्लाह 24वीं सहरी अब से कुछ देर बाद हम लोग तनावुल फरमाएंगे और 24वीं नशरियात में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन गिरामी, रोज़ाना की बुनियाद पर जिस तरह से आप देखते हैं कि हम लोग मुख्तलिफ मेहमानान से बातचीत करते हैं, आलिम दीन से सवालात होते हैं, तनाखा हज़रात तनाखानी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं, सुनाते हैं, तो आज भी उसी तरह से ये नशिस्त चलेगी। और मेरे साथ मौजूद है जनाब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को, लाया कहाँ मुझको मेरा मुक़द्दर, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रमज़ान करीम की खुसूसी सहरी ट्रांसमिशन करम रमज़ान में हूँ हाफिज़ मोहम्मद अली। आप सबको मोहब्बत भरा सलाम पेश करूँ। जिस वक्त थे खिदमत में उनके बू बकर उमर उस्मान अली, उस वक्त रसूल अकरम के दरबार का आलम क्या होगा। और खाई है कसम खुद कुराने असहाब के दौड़ते घोड़ों की, असहाब का जब ये आलम है सरकार का आलम क्या होगा। नाज़रीन कराम, आज भी जिस तरह हम पिछले 3 दिन से जो है वो मुख्तलिफ खुलाफाए राशिदीन का जिक्र कर रहे हैं और जिस तरह से हमने कल हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र किया था, उसी तरह आज हम जिक्र करेंगे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। और आज उनकी शान बयान होगी, उनका तस्करा होगा, उनका जिक्र होगा। लेकिन नशरियात का बाकायदा आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम रब्बानी से। तो मैं गुजारिश करूंगा जनाब मोहम्मद अली नक्शबंदी साहब से कि तिलावत कलाम रब्बानी से नशरियात का आगाज़ करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अन्का विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب آمنت بالله صدق الله العظيم। जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह। क्या ही खूबसूरत अंदाज के साथ अली नक्शबंदी साहब तिलावत कलाम रब्बानी फरमा रहे थे। जनाब अली प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और मैं शुक्रिया अदा करूंगा अपने स्पॉन्सर्स का, जिनमें ग्लेमर पेंट्स, करोना पेंट्स, अल मदीना फ्लोर मिल्स, हाजी महफूज टीमल हाउस, लासीफा ब्रांड, मिर्ज़बा इंटरनेशनल कॉस्मेटिक्स, जेटली कमोडिटीज और ज़यान रेजिडेंसी। उसके अलावा सहरी का एहतमाम करते हैं जी बेक ग्रुप, पर्ल फार्म हाउस और रूफ ऑफ रेस्टोरेंट। तमाम तरह आपका बेहद शुक्रिया कि आप लोग हैदराबाद न्यूज़ के साथ इश्तराक किए हुए हैं, कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। और नाज़रीन किराम, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट है कि रोज़ाना की बुनियाद पर हम मेहमानान से बातचीत करते हैं, तो आज भी शहर हैदराबाद की 2 नामवर शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद है। दोनों का ताल्लुक अगर बात की जाए तो समाजी हलकों से है, समाजी शोबे से है और यकीनी तौर पे दोनों का चेहरा और दोनों का नाम ही शहर हैदराबाद का हर एक शख्स जानता है, क्योंकि आपकी जो शहर हैदराबाद के लिए खिदमत है वो यकीनी तौर पे काबिल सताइश है। हमारे आज के जो पहले मेहमान हैं, आप समाजी रहनुमा हैं, आपने शहर हैदराबाद में बहुत सारे इवेंट्स करवाए, चाहे फिर वो एजुकेशनल सेमिनार हों, वो स्पोर्ट्स के हवाले सेमिनार हों, वो अवेयरनेस सेमिनार हों। आपने हमेशा शहर हैदराबाद के नौजवानों को आगे बढ़ने और आगे बढ़ाने के लिए काम किया है। उनकी एजुकेशन पर, उनके मसाइल पर मुख्तलिफ लोगों के साथ आप गुफ्तगू करते रहे, मिल बैठने के मौके फराहम किए। मेरे साथ मौजूद जनाब जुनैद डारी साहब।
सर खैरियत से हैं आप? सर अल्लाह की बहुत शुक्रिया अभी तशरीफ आवरी का। उनके साथ हमारे दरमियान मौजूद हैं, वो आप भी शहर हैदराबाद की समाजी शख्सियत है। शहर हैदराबाद और फिर सिंध भर में आपका जो ह्यूमन राइट्स को लेकर काम है वो बहुत ज़्यादा है। चाहे फिर अवेयरनेस सेशंस की बात हो, स्कूल जाकर बच्चों को बताना हो कि ह्यूमन राइट्स होता क्या है, उसके अलावा मुख्तलिफ तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने हो तो आप पेश रहते हैं। आप सदर हैं ह्यूमन राइट्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन सिंध के, जनाब शुएब अली साहब। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। उनके साथ हमारे दरमियान मौजूद है आज की तीसरी मेहमान शख्सियत। आप रोजाना की बुनियाद पर उन्हें देखते हैं, पसंद करते हैं, उन्हें सुनते हैं और हम उनसे दीनी मसाइल भी मालूम करते हैं। जब सहाबा कराम का तस्करा हो तो वो शान सहाबा कराम भी बयान करते हैं। मेरे साथ मौजूद जनाब हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज कारी मोहम्मद अरसलान काजी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत ठीक है? अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह रमजान अभी शुरू हुआ था और अब तकरीबन इख्तिताम पर है। जी हाँ। यूँ लगता है कि हमने कल इस नशरियात का आगाज़ किया था और अब ये दिन इतनी तेज़ी से गुजरे। जब हमने शुरू किया था सिस्टम तो मैं भी ये सोच रहा था कि 30 दिन है और डेली की नशरियात है, पता नहीं कैसे होंगी, किस तरह गुजरेंगे ये दिन। लेकिन यकीनी तौर पे ये दिन बहुत अच्छे और बहुत तेज़ी से गुजरे। जनाब अली, हम बढ़ेंगे सनाखा हजरत की जानिब, और कौन सनाखा है और क्या कलाम सुना रहे हैं? जी हाँ, आज जो सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ मौजूद हैं, शहर हैदराबाद के मशहूर मुमताज़ सना खां हैं। हम तो नात अकेडमी के आप सरपरस्त आला हैं। मेरी मुराद जनाब मोहतरम मोहम्मद बाबर लोधी साहब आप तशरीफ लाए हैं। आपको खुशामदीद पेश करते हैं। खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफ़ा न करे, हमारे मुँह में हो ऐसी ज़ुबान खुदा न करे। मुल्तमिस हूँ नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नज़ाना पेश करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि या या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ऐ बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। ऐ बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। मुश्किल में हमने तेरी, मुश्किल में हमने तेरी रहमत को है पुकारा। ऐ बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। हाजत रवा भी तू गए, मुश्किल कुशा भी तू गए। हाजत रवा भी तू गए, मुश्किल कुशा भी तू है। मालिक तेरे करम से, मालिक तेरे करम पर ईमान है हमारा। ऐ बेकसों के वाली दे दे हमें सहारा। तू चाहे तो मिला दे
ماشاءاللہ بہت ہی پیارے انداز سے حمد باری تعالیٰ کا نذرانہ پیش فرمائے تھے حمد و نعت اکیڈمی کے سرپرست اعلیٰ جناب محترم محمد بابر لودھی صاحب، اللہ پاک آپ کو آباد و شاد فرمائے جناب۔ جی جناب عالی، اور یقینی طور پہ ایک ماحول سا بن گیا ہے اور اب اسی ماحول کو آگے بڑھائیں گے، گفتگو ہوگی۔ میرے ساتھ مہمانان موجود ہیں تو میں ذرا بڑھوں گا مہمانان کی جانب۔ جنید ڈاری صاحب، آپ سے بات کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی سماجی مصروفیات میں دیکھتا ہوں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اس کے علاوہ ایونٹس میں جانا، دیگر چیزوں کو دیکھنا، اور پھر ماہ رمضان، تو ماہ رمضان کس طرح گزارتے ہیں؟ برکتوں کا مہینہ ہے اور ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ جب رمضان آتا ہے تو کچھ لوگوں کے دسترخوان بہت اچھے سجتے ہیں، کچھ لوگوں کی مہربانی سے اللہ کا ذریعہ بنتے ہیں، وہ تو اس طریقے سے بنتا ہے۔ اور میں ان لوگوں کو اپریشیٹ کروں گا جو مختلف سحری کے دسترخوان لگاتے ہیں یا افطاری کے دسترخوان لگاتے ہیں، تو ان کو تو میں سلام پیش کروں گا، اور پھر ہم بھی ان میں شامل ہو کے اپنا حصہ ڈالتے ہیں، بھلے وہ فائنینشلی نہ ہو، ایک ہمت افزائی ان کی کرتے ہیں۔ اور باقی یہ ہے کہ فیملی کے ساتھ روزہ کھولنے کا ٹائم تو کم ہی ملتا ہے، اکثر باہر ہی، اور بس چل رہی ہیں، اور اللہ خیر کرے، بس رمضان اور خیر و عافیت سے گزر گیا، اور اللہ سے دعا ہے کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ بالکل ایسا ہی ہے جی، اور ماہ رمضان یقینی طور پہ ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے جب ہر شخص ایک الگ لذت بھی آ رہی ہوتی ہے، اور ایک الگ ماحول ہمارے یہاں چونکہ بنا ہوا ہوتا ہے، اور جس طرح ہم انتظار کرتے ہیں اس مہینے کا تو بہت ہی شاندار ہوتا ہے۔ جی شعیب صاحب بیٹھے ہیں۔ شعیب ملک صاحب، مجھے بتائیے گا، چونکہ آپ صدر ہیں ہیومن رائٹس یوتھ آرگنائزیشن کے، تو یہ جو ہیومن رائٹس یوتھ آرگنائزیشن ہے یہ بنی کیوں اور کیا کام کرتی ہے؟ جی شکریہ انصف بھائی اور عزیر بھائی آپ کا کہ آج آپ نے ہمیں مدعو کیا۔ حیدرآباد نیوز کی تمام انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ عزیر بھائی دیکھیں، حیدرآباد میں آپ کو پتہ ہے کووڈ آیا، تو ہمارا تو سماجی کام سے بہت دور دور تک واسطہ نہیں تھا۔ پولیٹیکل حوالے سے ہم لوگ حیدرآباد کے باہر ہم لوگ ایکٹیویٹیز کرتے تھے، اس میں ہمارے پاس کچھ ٹیم تھی، ہم نے دیکھا یہاں پر کافی سارے لوگ تکلیف میں ہیں، تو ہم نے ایک تھوڑا سا اپنی مدد آپ کے تحت چیزوں کو بڑھایا۔ وہاں پھر کچھ لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہیومن رائٹس کے کراچی کہ آپ ہمارے ساتھ ٹیم ممبرس کیسے سے کام کریں۔ پھر ہم نے یہاں پر کام کیا، تو آج الحمدللہ پورے سندھ میں ہم لوگ کام کر رہے ہیں، اور چاہے وہ حیدرآباد ہو یا حیدرآباد کسی بھی حوالے سے کوئی کام اگر حیدرآباد کی عوام کی خدمت کام ہے، اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے، چاہے سیلاب ہو، چاہے کوئی اور بھی قدرتی آفت ہو، ہماری ٹیم ممبر جو ہے نا بھرپور طریقے سے حیدرآباد کی خدمت میں اپنا جو بھی حصہ ڈال سکتے ہیں وہ ڈالتے ہیں الحمدللہ۔ صحیح۔ اچھا، میں یہ دیکھتا ہوں جنید صاحب کہ ہمارے یہاں پہ نا حیدرآباد میں جو آرگنائزیشنز ہیں اس کا بہت زیادہ رجحان ہے۔ اچھا، میرے جہاں تک اگر میں ناقص سے میری جو نالج اس کے حساب سے بتاؤں تو شاید یہاں پہ لوگ جو ضرورت مند ہیں وہ شاید کم ہوں گے، آرگنائزیشن زیادہ ہوں گی، ایسا ہی ہے۔ اور اس کے بعد پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو شہر حیدرآباد کے مسائل ہیں وہ وہیں کے وہیں ہیں، تو ذرا اس پر بتائیے گا، مطلب اتنی آرگنائزیشنز کے ہونے کے باوجود بھی پھر سارے مسئلے وہیں کے وہیں کیوں رکے؟ میرا یہ ہے کہ دیکھیں، سب سے جو کوئی بھی آرگنائزیشن ہو یا گھر ہو، اس کو چلانے کے لیے سب سے زیادہ جو پہلی ضرورت ہے وہ پیسوں کی پڑتی ہے۔ پیسوں کے علاوہ آپ کچھ کام نہیں کر سکتے ہیں، باتوں کے علاوہ۔ اب یہ کہ آرگنائزیشنز بہت ساری بن جاتی ہیں، ان کو آپ دیکھیں کہ فنڈنگ کہاں سے ہوتی ہے۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ گورنمنٹ کی طرف سے بہت ہی آسان ہوتی تھی چیزیں، کہ جو بھی آ جائے وہ اپنا، ابھی بھی ایسے چل رہا ہے کہ ڈبہ لے کے شہر میں گھوم رہا ہے اور ان کو لوگ پیسے دے رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ جیسے میں ہو گیا، آپ ہو گئے، اگر آپ جا کے کسی مخیر حضرات سے، دوست سے جو آپ کو ذاتی طور پہ جانتا ہو کہ بھائی انصب کیا کرتا ہے، شعیب کیا کرتا ہے، جنید کیا کرتا ہے، تو ہم اگر کسی سے کوئی تقاضا کریں گے کہ بھائی ہمیں اتنے پیسوں کی نیڈ ہے، یا اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر فیس بک پہ بہت ساری ہماری بچیاں بچے جو ہیں وہ لگا دیتے ہیں کہ بھائی یہ فلاں ایزی پیسے کا ہے، کسی کو دوائی چاہیے، کسی کی اسکول کی فیس چاہیے، لوگ دے بھی دیتے ہیں، اور پھر وہ ان کے اس پہ ہے۔ تو الحمدللہ میں نے کبھی بھی ایسے نہیں کیا ہے کہ میں نے کسی کے لیے جس سے مانگنی ہوتی ہے ڈائریکٹ کروا دیتے ہیں کہ بھائی آپ ویریفیکیشن، ہم اس چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ ایلیجیبل ہے اور آپ کریں۔
باقی اس کے علاوہ یہ ہے کہ آرگنائزیشن کرونا کے دور میں بہت بنی اور ایک دم سے وہ غائب بھی ہو گئی. اب وہ صرف کیا ہے کہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ ہوتا ہے. ابھی گورنمنٹ نے بڑی سخت پالیسیز کر دی ہیں اس حوالے سے, باقاعدہ ان کی اسکروٹنی ہوتی ہے. اگر کوئی کام کر بھی رہا ہے بھلے کتنا بھی اچھا ہو, کتنا بھی صاف ستھرا ہو, پر اس سے وہ فنڈنگ کی معلومات دیتے ہیں کہ آپ کس طریقے سے اس کو کام کرنے سے بھی روکتے ہیں. تو یہ بھی گورنمنٹ تھوڑی سی جاگ پڑی ہے اس معاملے میں, تو ابھی آرگنائزیشن کو بھی وہ فلٹر کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہیں وہ ہے ٹھیک ہے, سسٹم چل رہا ہے ہلکا ہلکا جو ہے. اچھا شیف صاحب, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہیومن رائٹس میں جو آپ لوگ کام کر رہے ہیں, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ انسانی حقوق کی جب بات آتی ہے نا, تو ہمارے یہاں پہ اس کی اویئرنیس کی بہت زیادہ کمی ہے. بہت فقدان دیکھنے کو ملتا ہے, خاص طور پہ اسکولز میں, کالجز میں, کہ بچوں کو ہم بتا تو رہے ہیں کہ بھائی انسانی حقوق ہے, ہیومن رائٹس ہے, لیکن پھر ہم وہیں دیکھتے ہیں کہ وہ ہیومن رائٹس کس طرح پامال کیے جاتے ہیں. تو آپ لوگ اس حوالے سے کوئی کام کر رہے ہیں جی کہ بچوں کو اویئرنیس ملے اس کی کہ ہے کیا ہے کیا اس کے پیچھے؟ ہاں جی بالکل. اور زہر بھائی اپنا اچھا بھائی, ہم لوگ یہ اعزاز ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کو حاصل ہے کہ ہیومن رائٹس نے گاؤں کے اندر جو بچیاں ایجوکیشنس نہیں حاصل کر پاتی ہیں, وہاں ہم نے جا کے مختلف ڈسٹرکوں میں سیمینارز منعقد کیا گیا. ہمارے ساتھ جو فیڈرل صوبائی امبرسمین ہیں, انہوں کے ساتھ ہم کوارڈینیشن میں تھے, اور پورے سندھ میں ہم نے جہاں تک کوشش کیا کہ ان کے ذریعے ہم نے جو اسکولس ہیں سرکاری, وہاں پر اپنے سیمینار کیے. اس میں یہی کیا کہ جہاں بچوں کو نیڈیڈ ہے اسکولس کے حوالے سے, کالجز کے حوالے سے, ہم وہاں پر ان کو چیزیں سرکاری طور پر پرووائڈ کر سکتے ہیں. مطلب ہم تو نہیں کریں گے, ہم کہہ سکتے ہیں نا. تو کافی سارے سیمینار ہم نے ٹنڈو محمد خان میں, ٹنڈولیار میں, ٹنڈو مٹیاری کی سائڈ جام شوروں میں کرے, جس سے فائدہ بھی ہوا لوگوں کو. صحیح, مطلب اویئرنیس پہنچ رہی ہے. جی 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 بالکل زبردست ہو گیا. جی جنید صاحب, میں نے آپ کی بڑے سیشن اٹینڈ کیے, میں نے خود کیے, ہوسٹ کیے, اٹینڈ کیے. تو میں ایک چیز پوچھوں کہ نا, چونکہ جب ہم شہر حیدرآباد میں رہتے ہیں نا, تو شہر حیدرآباد کا ایک المیہ یہ بھی, چونکہ آج دیکھیں جو بات ہوگی وہ کھل کر ہوگی نا, آن ایئر ہو رہی ہے, تو شہر حیدرآباد کا المیہ یہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں منہ پہ سارے اچھے ہیں, پیچھے ٹانگیں کھینچنے والے ہی بہت ہیں. تو ہم نے تو یہ بھی سنا کہ بھائی جنید ڈاری صاحب ایونٹ کرواتے ہیں کھانا کھلانے کے لوگوں کو, نا کہ گیدرنگ جمع ہو جائے گی, کھانا کھا لیں گے جی. تو ذرا آپ بتائیں, یہ جو سیشنز ہوتے ہیں اس کے پیچھے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہاں سر, دیکھیں کہ ہم سب, میں آپ کو سیدھی بات بتاؤں کہ وہ بولتے ہیں کہ میں نے بولنا نہیں چاہیے, تو بولتے ہیں کہ اللہ مہربان تو گدھا پہلوان. تو اب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ مجھ سے ایونٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہ نہیں کر پاتے ہیں, اور جہاں پر جیلسی فیکٹر ہے وہ بہت سارے ہیں. بہت ہے. وہ بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ یہ جو جھک کے ملے گا ٹانگیں کھینچنے کے لیے ملے گا. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ بھائی آپ اپنے حصے کا کام کریں, میں اپنے حصے کا کام کروں گا, شعیب اپنے حصے کا کام کرے گا, مر کے ہر کسی کو اللہ کو جواب دینا ہے. اب یہ کہ دیکھیں, اگر میرے اوپر کوئی بھی الزام لگائے کہ جنید نے مجھ سے اسپانسرشپ کے 5,000 روپے بھی مانگے ہیں, تو میں نے کبھی کسی کو بولا ہو کہ یار یہ 10 اجرکیں لے آنا, 50 اجرکیں لے آنا, کبھی بھی کسی کو نہیں کہا ہے میں نے. میرے فلی جو پروگرام ہوتے ہیں وہ فلی فنڈڈ ہوتے ہیں گورنمنٹ اسپورٹس اور یوتھ ڈپارٹمنٹ سے. ٹھیک ہے جی, گورنمنٹ کی طرف سے ہے, اور میں یوتھ اور اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو اپریشیٹ بھی کروں گا کہ وہ ہمارے بچوں کو اس طریقے کے مواقع دیتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انصب نے تو میرے بہت سارے پروگرام ہوسٹ کیے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا اس میں سے آپ کو بھی تھوڑا سا, حالانکہ آپ فری آف کاسٹ آئے ہیں وہاں پر, کوئی آپ نے وہ نہیں دیا ہے, پر تھوڑی سی آپ کی سی وی بھی ایڈ ہوئی ہوگی نا. ٹھیک ہے جی, 200 بچے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان سے اپنی موٹیویشن بھی کر رہے ہیں, اور آپ نے خود اس چیز کے گواہ ہوں گے کہ وہ صرف کھانا کھانے تک تو نہیں ہوتے ہیں, پر ایک نیٹ ورکنگ ہے. ٹھیک ہے جی. اب بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں جو اپنی پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں, بہت ساری جو بچیاں ہوتی ہیں وہ اس سے کچھ سیکھتے ہیں. اور دیکھیں نا, اب لاسٹ میرا ایک ایونٹ ہوا تھا, وہ ایجوکیشن پہ تھا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے عمار کو اور آپ کو اس میں ایز اے گیسٹ اسپیکر بلایا تھا. جی ہاں, جی بالکل. ٹھیک ہے جی, اور آپ جو اپنی اکیڈمی چلا رہے ہیں, اور آپ نے اس میں دیکھیں کھل کے بات کی, اور میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً اس میں سے کچھ بچوں نے آ کے آپ کے ساتھ سوال بھی کیے ہوں گے, نمبر بھی ایکسچینج, وہ آپ کی فری کورس جو ہے وہ مجھے تھوڑا سا ذہن سے نکل گیا ہے, آپ اس کی وہ کروا رہے, تو فری کورس آپ جو کروا رہے تھے اس میں آپ سے کچھ بچوں نے وہ کیا ہوگا.
अभी यहाँ पर जैसे हैदराबाद में नेशनल इंक्यूबेटर सेंटर है, NIC जिसको बोलते हैं, वहाँ के भी जो आला ओहदों के लोग थे वो आए, उन्होंने बच्चों को ऑफर की कि भाई आप हमारे पास आएँ, आपको माहौल भी मिलेगा, आपको फ्री वाईफाई भी मिलेगा, आप आके अपने आइडियाज़ एक्सचेंज करें बिजनेस के हवाले से ये वो। तो सर मैं तो अपनी एक हिस्सा डाल रहा हूँ, 40 साल मेरी उम्र हो गई है और लगते आप जवान है लेकिन अभी सर बस ये थोड़ा सा बेगम की मेहरबानी है तो मेंटेन किया है। नहीं, मुझे बेगम की मेहरबानी है। अल्लाह तो सुभान अल्लाह, वाह। कहने का मकसद ये कि हम अपने हिस्से का काम कर रहे हैं और मैं अगर ये चाहता हूँ कि अगर 100 बच्चों में से हमारे पास 5 बच्चे भी सीख जाए। अच्छा, दूसरी बात मैं आपसे एक शेयर करना चाहूँगा कि हमारे जो आपने खुद वो सर्टिफिकेट लिखे हैं काफ़ी बच्चों के जिसमें मुख्तलिफ ऑफिसर्स के साइन भी होते हैं, डिपार्टमेंट के भी होते हैं, लोगों के साथ होता है, उनको कहीं ना कहीं स्कॉलरशिप में भी वो काम आते हैं। और आपने देखा होगा कि मैंने ज़्यादातर कैरियर काउंसलिंग पे करवाए हैं, गुड गवर्नेंस पे करवाए हैं, राइट टू इंफॉर्मेशन पे करवाए हैं और फिजिकल एजुकेशन पे भी, मतलब मुख्तलिफ उस पे। तो अब हम तो अपने थोड़े से काम से मुतमिन हैं, अब लोगों को जो कहना है कहें। बहुत सारे लोग जो हैं, मरूम बिलावल नसीर का मैं जिक्र करूँगा कि कुछ लोगों ने नाम लिखे बगैर मेरे फेसबुक पे बड़ी मेरे ऊपर तनकीद की कि भाई बड़े बड़े होटलों में सेमिनार हो रहे हैं, ये हो रहे हैं। मैंने बिलावल से बुलाया, मैंने कहा बिलावल आज मिलते हैं, मैंने बोला जिन्होंने भी किए ना सबको बुलाते हैं, आप उसी प्रोग्राम में होस्ट थे। अच्छा, उसमें जो 4-5 लोग आए स्पीकर, उन्होंने सबने मेरी तारीफें की कि भाई बर्फ जैसा ठंडा है, ये है, वो है, फलां तीर है। उसने बोला यार इसको रिकॉर्ड करके ये रखते हैं हम रिकॉर्ड में कि आइंदा कम से कम ये ऐसे मैंने बोला यार जो बोलना है बोलने दो, अल्लाह के हवाले है। सही है जी। हाँ, ये बड़ी अच्छी बात है और हकीकत बात है कि जो है ना हम वो इस तरह की चीज़ें शहर हैदराबाद में बहुत ज़्यादा देखते हैं। और यकीनी तौर पर मैं चूँकि अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊँ आपको, तो वो जो अभी हम बात कर रहे थे सेमिनार वाली जिसमें मैं एज ए स्पीकर था, तो उसके बाद मेरा जो है वो एक NIC में बड़ा अच्छा ताल्लुक बना। कामरान साहब होते हैं वहाँ पे, आफरीदी साहब, उनसे बड़ा अच्छा ताल्लुक बना। और ये फिर वो क्या है कि वो आपके जो ताल्लुकात होते हैं वही आपको, लाजमी नहीं कि ताल्लुकात सिर्फ वही हों जिनसे आपको पर्चियाँ लग जाए, काम हो जाए। ताल्लुकात कुछ ये भी होते हैं जो आपकी एजुकेशन में, आपकी दीगर चीज़ों में काम आते हैं। तो यकीनी तौर पर बातचीत जारी है, लेकिन आज चूँकि जिक्र करना है हमने हमारे तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप जामिउल कुरान हैं, और मैं चाहूँगा कि बिला ताख़ीर अल्लामा अतलान साहब गुफ्तगू फरमाइए। मज़हबी स्पीकर। बहुत शुक्रिया आपका। स्कॉलर के ना कुरान करीम फुरक़ान हमीद में अल्लाह इज़्ज़त फरमाता है इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अम्वालहुम व अनफुसहुम। ये कुरान करीम की आयत करीमा है, इसके बहुत सारे पस मंज़र बयान हुए, लेकिन इस आयत के पस मंज़र से पहले हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुछ फ़ज़ाइल बयान करना चाहता हूँ। देखिए वैसे बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, लेकिन जो सबसे पहली फज़ीलत उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हासिल है वो ये कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 मरतबा दामाद बनने का शर्फ हासिल कर चुके हैं। ये इतनी रिवायात अहादीस को पढ़ने के बाद जब इस हदीस को मैंने पढ़ा तो एक अजीब जो कैफियत होती है इंसान की, कि देखिए आप मैं इस सोसाइटी में रहते हैं, बहुत सारे ताल्लुकदार होंगे आपके, जिनके साथ उठना बैठना है, खाना पीना है, दोस्त यारियाँ होंगी, रिश्तेदारी, लेकिन जब आप अपनी बहन या अपनी बेटी देने की बात आती है तो चाहे किन लोगों के साथ उठना बैठना हो, खाना पीना हो, कितने भरोसे वाले हों, लेकिन आप फिर सोचते हैं कि यार ये इस लायक है या नहीं है। आप हर किसी को अपनी बहन अपनी बेटी ऐसे नहीं देते, लेकिन जब आप किसी को दे रहे होते हैं, उसके बारे में सोचते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि आपको उस पर बड़ा एतमाद और भरोसा होता है। आपको लगता है कि ये शख्स किरदार के एतबार से इस काबिल है कि मैं अपनी बहन या अपनी बेटी इसको दे सकता हूँ। अब मुझे बताइए कि रसूलुल्लाह फरमाते हैं फ़ातिमा तो बिदअतुम मिन्नी, फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसे हुजूर अपने जिगर का टुकड़ा फरमाएं, जब वो अली को देते होंगे तो अली पर कैसा भरोसा होगा। एक बेटी अगर एक सहाबी को देते हों, उन पे इतना भरोसा है, तो जिन्हें 2 बेटियां दी हो उन पे कैसा भरोसा होगा, कैसा एतमाद होगा, उनके किरदार पे कैसा भरोसा होगा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पहली जो बेटी थी जो हज़रत ज़ैनब, उसके बाद हज़रत रुकैया का निकाह हज़रत उस्मान से होता है, ग़ज़वा बदर आ जाता है। अब हज़रत उस्मान के फ़ज़ाइल देखिए इनफरादी तौर पे कैसे कैसे सामने आते हैं। ग़ज़वा बदर आ गया, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूलुल्लाह से पूछते हैं कि मैं जंग पे जाऊँ या अपनी बीवी की खिदमत करूँ। अब यहाँ पे ये भी एक मैसेज मिल रहा है कि आपके लिए बहुत सारे
दुनियावी मामलात में जब दो अमल करने पड़ जाएं, एक हुकूक इबाद के ताल्लुक से, जी हाँ। एक हुकूक अल्लाह के ताल्लुक से, आप किसी को तरजीह देंगे? तो हुज़ूर इस्लाम फरमाते हैं कि तुम रुकैया की खिदमत करो। अच्छा, आप बदर में नहीं जाते, हज़रत रुकैया की खिदमत करते हैं, लेकिन आखिरकार जो वो कज़ा इलाही आ जाती है, आपका विसाल हो जाता है। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कमोबेश 14 साल की रिफ़ाक़त है हज़रत रुकैया के साथ, और जब विसाल होता है तो बड़े गमगीन होते हैं। हुज़ूर तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं कुन्तु अर्बऊना बिन्तन, यह हदीस के लफ्ज़ हैं बुखारी के, कि मेरे पास एक बेटी नहीं, अगर 40 बेटियां भी होती तो मैं उस्मान को ही देता। सुभान अल्लाह। वाह वाह ये एक बेटी देने के बाद जब विसाल हुआ, फरमाया कि मेरे पास 40 बेटियां भी होती मैं उस्मान ही को देता। फिर फरमाया कि मुझे जिब्रील ने आके ये हुक्म दिया है कि अल्लाह फरमाते हैं अपनी दूसरी बेटी उम्मे कुलसुम का निकाह भी उस्मान गनी से किया जाए। सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी एक के बाद दीगर 2 बेटियां हज़रत उस्मान गनी के निकाह में देते हैं। इसी वजह से आपको ज़ुन्नूरैन यानी 2 नूरों वाला कहते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक इंफरादियत ये भी थी कि आप बदर में नहीं जाते, उसके बावजूद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको फरमाते हैं कि तुम्हें अल्लाह के यहाँ जो अजर मिलेगा वो बदर वालों जितना ही मिलेगा, और आपको माल गनीमत से भी हिस्सा वो ही मिलेगा जो बदर वालों को मिलेगा। यानी आपने उसकी बराबरी रखी, यकसानियत रखी है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम साहबा चाहते हैं कि उम्रे में जाएं, और साहबा तड़प रहे हैं कि हम मक्के जाना चाहते हैं। 1400 साहबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम से फरियाद करते हैं कि हम मक्के जाना चाहते हैं, आप कोई हल निकालें, कोई तरीक़ाकार। आके हुज़ूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जाते हैं। सुलह हुदैबिया हो चुकी है। जब आप वहाँ पहुँचते हैं उसके बाद काफिर कहते हैं कि हम आपको इस साल खाने काबे का तवाफ़ करने नहीं देंगे। तो आप हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेजते हैं एलची बनाकर, पैगाम रसा बनाकर, कि जाके गुफ्तगू करें, बातचीत करें, क्योंकि आपके कबीले के हैं। आप जब जाके वहाँ बात करते हैं तो वो क्या कहते हैं, ये बड़ी काबिल तवज्जो बात है। वो कहते हैं कि उस्मान, बात है हम मुसलमानों को उम्रा, हज या तवाफ़ करने नहीं देंगे, लेकिन तुम आ गए हो, हम ये चाहते हैं तुम आ गए, तुम खाली हाथ ना जाओ, तुम तवाफ़ कर लो, तुम उम्रा करो और उम्रा करके तुम चले जाओ। तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं ऐसी इबादत कभी नहीं करूँगा जिससे मुझे अपने महबूब का दामन साथ छोड़ना। अल्लाह। यानी वो और लोग होते हैं जो रसूलुल्लाह को छोड़ के नमाज पढ़ें, वो और लोग होते हैं रसूलुल्लाह को छोड़ के हज करें, ज़कात दें। हज़रत उस्मान गनी के सामने काबतुल्लाह है, इबादत करने की वजह और मौका है, उसके बावजूद भी फरमाते हैं कि मैं ऐसी इबादत नहीं करूँगा जिसमें रसूलुल्लाह का साथ ना हो। हुज़ूर से वादा करके आया हूँ कि तमाम साहबा की इजाज़त, तो वो इस बात को मानते नहीं, बाकायदा आपको बंद कर देते हैं। अब अफवाह फैल जाती कि उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हो गए। अब हुज़ूर इस्लाम की मोहब्बत का ताल्लुक देखिए हज़रत उस्मान गनी के साथ। अभी अफवाह फैली, जस्ट अभी कंफर्मेशन नहीं थी। अफवाह फैलने पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने 1400 साहबा से हज़रत उस्मान गनी के कत्ल का किसास लेने के लिए बैत ली। आपने एक दरख्त के नीचे सबको जमा किया और बैत ली कि हम उस्मान गनी के कत्ल का किसास लेंगे। और जब तमाम साहबा ने आपके हाथ में बैत ली तो अब देखिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम का इल्म भी ज़ाहिर होता है, आपकी जो दूरअंदेशी वो भी ज़ाहिर होती है, आपकी फरासत भी ज़ाहिर होती है कि सब कुछ बैत लेने के बाद आप अपना सीधा हाथ अपने उल्टे हाथ में रख के कहते हैं कि ये हाथ उस्मान का है। अब मुझे बताएं कि मुर्दा से बैत होती है, जिंदा की बैत होती है? हुज़ूर ये तो फरमा रहे हैं एक अंदाज में कि मुझे मालूम है उस्मान जिंदा है, लेकिन आप उनका मकाम भी बता रहे हैं कि उनको कोई अजियत पहुंचाए या उनके लिए कोई बात मशहूर भी हो जाए कि उन्हें कत्ल किया गया तो मैं उसका किसास लूंगा। उस्मान मेरा इतना करीबी है। उसके बाद जब मुसलमानों को लश्कर चलता है तो वहाँ से उस्मान गनी रिहा हो जाते हैं, वो तशरीफ़ ले आते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि चाहे उस्मान शहीद ना हुए, चाहे आपने बैत ली, चाहे वो जिंदा सलामत आ गए, लेकिन महबूब जिसने उस्मान के नाम पर आपसे बैत की, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन, अल्लाह उन तमाम मोमिनीन से राज़ी हो गया। सुभान अल्लाह। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक से बैत ली जाए, उस बैत को बैत रिज़वान कहा जाए, यानी वो बैत जिस पर अल्लाह राज़ी हो चुका। उसके बाद देखिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक तशरीफ़ फरमाए एक बाग में, एक साहबी कहते हैं कि मैं देख रहा था रसूलुल्लाह, एक कुआं है वहाँ पे पानी में अपने मुबारक पाँव पानी में डाल के बैठे थे, किसी ने दरवाज़ा बजा दिया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने कहा कि जाके दरवाज़ा खोलो, जो भी उसको कहना कि तुम जन्नती हो। वो जाके गेट खोलते हैं, मौला सिद्दीक़ अकबर मौजूद हैं, आपने उनको बशारत दे दी। उसके बाद फिर दरवाज़ा बजता है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जाके दरवाज़ा खोल दो और उनको बता दो कि जो भी है वो जन्नती है। देखा तो मौला फारूक आज़म आए। उसके बाद फिर दरवाज़ा बजता है तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जाके जो भी आए उसे कह दो कि तुम्हें मसाइब व आलाम के साथ जन्नत की बशारत हो, यानी जन्नत की बशारत भी दी और ये भी बता दिया कि तुम्हें मसाइब और आलाम का सामना होगा। और फिर कैसा सामना हुआ कि जब आपकी खिलाफत आती है तो कम बेश 10 साल का अरसा आपकी खिलाफत का है, तो जो 5 साल थे, आप तारीख पढ़ के देखिएगा, 5 साल बड़े अमन के सुकून के थे। वो इसलिए थे कि मौला सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि मिजाज नबूवत को समझते हैं,
آپ نے خلافت کے زمانے میں اتنے تحمل بردبار ہونے کے باوجود رسول اللہ کے کیے گئے فیصلوں پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا. 9 کے قریب لوگ ایسے تھے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا, کچھ لوگ وہ تھے جنہوں نے کہا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. آپ نے ان کے ساتھ قتال کیا, یعنی رسول اللہ کی شریعت پر اور اسلامی حدود پر آپ نے کمپرومائز نہیں کیا. اس کے بعد فاروق اعظم آئے, آپ نے حدود اسلامیہ کے تقدس کے پامال ہونے سے بچانے کے لیے آپ نے بڑی سختی کا مظاہرہ کیا. ان 2 اصحاب کی محنت کا نتیجہ یہ تھا کہ عثمانی غنی کو جو سلطنت ملی وہ بڑی امن و امان سکون والی تھی. لیکن پھر کیا ہوا کہ جب مسلمان وحدت و جمعیت پہ آتا ہے تو دشمن جانتا ہے کہ ان کی یکجہتی جو ہے وہ ہمارے لیے تکلیف کا باعث بن سکتی ہے, آزمائش کا باعث بن سکتی ہے. اس لیے انہوں نے چاہا کہ مسلمانوں میں تفرقہ ڈالا جائے. تو پھر ایک یہودیوں کا عالم عبداللہ بن سبا, وہ بظاہر مسلمان ہوتا ہے اور مسلمان وہ اس لیے ہوا تھا کہ مسلمانوں میں تفرقہ ڈال دے. اس کے بعد عبداللہ بن سبا نے ہی آ کر جو ہے وہ لوگوں میں یہ بات پھیلانا شروع کی. وہ مصر کا تھا کہ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی پہلی خلافت تھی, حق تو ان کا تھا, اور جبریل علیہ السلام جو وحی لائے تھے وہ رسول اللہ کے پاس نہیں لائے تھے, مولا علی کے پاس لائے تھے. اس طرح کی گفتگو کر کے لوگوں کے اندر فتنہ پھیلایا, اور اس فتنے کے وجہ سے, کیونکہ طویل واقعہ ہے میں اختصار کے ساتھ بیان کر رہا ہوں, اس فتنے کی وجہ سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت مظلومیت میں شہادت ہو جاتی ہے. لیکن آخری بات ایک حدیث بیان کر کے ختم کروں گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کتنی محبت کرتے ہیں عثمان غنی سے. ایک طرف ان کے قتل کی افواہ پھیلتی تو آپ بیعت لیتے ہیں, اور ایک مرتبہ آپ موجود ہیں, آپ کے سامنے جنازہ آ جاتا ہے. جنازہ آیا تو حضور علیہ السلام کو کہا جاتا ہے جنازہ پڑھیے, آپ فرماتے ہیں میں اس کا جنازہ پڑھانا تو دور کی بات پڑھوں گا بھی نہیں. وجہ پوچھی گئی, آپ نے فرمایا انہو کانا یغبط عثمانہ, یہ میرے عثمان سے بغض رکھتا تھا, میرے لائق یہ جنازہ پڑھنے قابل بھی نہیں. یعنی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کوئی شخص ایسا عقیدہ نظریہ بھی رکھتا ہو, رسول اللہ کی بارگاہ سے وہ شخص قابل رد و مردود ہوتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اور بھی کافی واقعات ہیں, لیکن بہرحال اس میں اختصار کرتے ہیں انشاءاللہ. بالکل ایسا ہی ہے جی. اور ناظرین گرامی, ذکر چل رہا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, بات چیت ہو رہی ہے سماجی حلقے کو لے کر. اس کے علاوہ ابھی بہت کچھ باقی ہے, لیکن یہ وقت ایک بریک کا, وقفے پر جائیں گے, لوٹ کر آئیں گے, آپ رہیں گے ہمارے ساتھ. دیکھتے رہیے کرم ہے رمضان. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان. نسوا بیوٹی کریم پلس سیرم آپ کے جلد کی کرے مکمل حفاظت. نسوا بیوٹی کریم آپ کے چہرے اور ہاتھوں کو رکھے ٹون 1. نسوا بیوٹی کریم آپ کے جلد کو بنائے سافٹ اور گلوئنگ. اب سے نسوا. NIP all products. شادی کی پہلی سالگرہ بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی, لیکن صرف مبارک سے کام نہیں چلے گا. میرا گفٹ. گفٹ یہ رہا تمہارا گفٹ. واو, اپنا گھر. ہمارا گھر. زیان ریزیڈنسی. اس مہنگائی کے دور میں اپنا گھر بنانا ہوا ایک خواب, اور اس خواب کو حقیقت کے رنگ دیے کلاسک بلڈرز نے. زیان ریزیڈنسی فتح چوک حیدرآباد سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر, ٹنڈو فضل روڈ, سیری شہر سے متصل. 80-120 گز کے ریزیڈینشیل پلاٹس, کمرشل پلاٹ اور فارم ہاؤسز. 40 فٹ کے وسیع روڈ پر پارک, اسکول, چلڈرن پلے گراؤنڈ, ڈسپینسری اور مسجد جیسی بنیادی سہولتوں سے آراستہ. پانی, بجلی اور گیس کی سہولیات پہلے سے ہی میسر. ترقیاتی کام تیزی سے جاری. ٹاؤن پلاننگ اور میونسپل کمیٹی حیدرآباد سے منظور شدہ. اسکیم کا اپنا مین گیٹ, باؤنڈری وال اور اسپیشل سیکورٹی. زیان ریزیڈنسی. اور تمہیں پتا ہے بکنگ صرف 50,000 روپے سے. واو, پھر تم ممی ڈیڈی کو بھی اپنے برابر میں گھر لے کے دیں گے. تو پھر دیر کس بات کی, آج ہی اپنی فیملی کے ساتھ اس پروجیکٹ میں پلاٹ بک کروائیں اور اپنے خوابوں کو دیں حقیقت کا روپ. زیان ریزیڈنسی, آپ کے خوابوں کی تعبیر. A project of Classic Group, Building Pakistan. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان.
सिलसिला जारी है। मैं शुक्रिया अदा करूंगा जी स्पॉन्सर्स का, जिनमें ग्लेमर पेंट्स, करोना पेंट्स, अल मदीना फ्लोर मिल्स, हाजी महफूज चिनमल हाउस, लासीफा ब्रेड, रिजबा इंटरनेशनल कॉस्मेटिक्स, जेटली कमोडिटीज और गयान रेजिडेंसी। उसके अलावा जी शहरी का एहतमाम करते हैं जी बिग ग्रुप, पेल्ट फार्म हाउस और रूफटॉप रेस्टोरेंट। तो आप हंस रहे हैं यार, कुछ इंतजाम और भी है यार। बिस्किट का एहतमाम किया है, वीआईपी बिस्किट का एहतमाम किया है, वीआईपी स्टेशनरी वालों ने, वीआईपी स्टेशनरी एंड वीआईपी इलेक्ट्रॉनिक्स की जानिब से केरूए रवा सभी शेख साहब ने आपके लिए बिस्किट का एहतमाम किया है। और जी हाँ, और जो है वो साइड पर भी रहते हैं हमारे साथ, बैक कैमरे रहते हैं, लेकिन मोटिवेशन मिलती रहती है जी। और चाय का एहतमाम किसने किया है? जनाब इनायतुल्लाह कमरानी साहब, जो कि पिलाते हैं पीने का पानी, उनका नाम इनायतुल्लाह कमरानी। जी हाँ, तो चाय का एहतमाम किया उन्होंने, तो हम उनके भी बहुत मशहूर है कि आप अपने हाथ धो के जो चाय बनाते हैं ना, उसका जायका यकीन माने दो वाला हो जाता है जी। ट्रांसमिशन में आ जाए, बस बता दिया आपने, वापसी आ। अच्छा ये बताए ज़यान की भी सेटिंग बनी आप? सर अभी तक तो नहीं बनी, इंशाल्लाह हम कर रहे हैं। आज कोई 24 रमजान करीम हो चुके हैं, आगे उम्मीद तो है इंशाल्लाह, उम्मीद पे दुनिया। तो भी ज़यान में से क्या बताया, तो हमारे तो मेहमान है शुएब भाई हैं, जुनैद भाई, इनको भी तो बताएं क्या है सर, ताकि आपके मामला दिन की बन जाए, हमारे मामला तो बन जाएंगे। तो जनाब अली ज़यान रेजिडेंसी जो है वो टंडो फजल रोड पर कायम हो रही है और एक अच्छी हाउसिंग सोसाइटी, एक अच्छा हाउसिंग प्रोजेक्ट है। रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स हैं जी 80 गज के, 120 गज के, और जो है वो ये इसलिए रखी गई है ताकि जो कम आमदनी वाले लोग जो अपना घर बनाना चाहते हैं उनके लिए कम कीमत प्लॉट्स हैं। और फिर माह रमजान में इसको मजीद डिस्काउंटेड कर दिया गया है जी कि 80 गज के प्लॉट पर 1 लाख रुपए की बचत है और डिस्काउंट है, और 120 गज के प्लॉट पे 1.5 लाख रुपए का डिस्काउंट है। तो जो भी अहबाब वहां पे जगह लेना चाह रहे हैं उनके लिए स्क्रीन पे नंबर होंगे, सोहेल अमन साहब हैं जी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के, उनसे रब्ता कर सकते हैं। और हम तो खाली दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला अली भाई का मदरसा बनवा दे और अल्लाह अफलान का घर बनवा दे, ताकि इनके बच्चे वहां पे पढ़ें और इनके बच्चे बाद में अफगान पढ़ने के लिए आए। तो जी आज वैसे भी आपने 2 मुतालबात रखे, एक फलस्तीन वाला, एक उलमा इकराम वाला, और 2 मुतालबात फिर आपने और रख दी। जी हाँ, एक खादिम दीन वाला, एक आलिम दीन वाला है ना, तो ये कि अच्छा एक सिस्टम बन जाएगा जी। और इंशाल्लाह उम्मीद पर दुनिया कायम है। जो नंबर आप देख सकते हैं ऐड वगैरह में भी, और वैसे भी आ रहे होंगे स्क्रीन पर। जनाब अली कलाम की जानिब आगे बढ़ेंगे और सनाखा मौजूद है, कलाम हम सुनेंगे। मेरे पास एक फरमाइश भी आई हुई है, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं जरा वो फरमाइश एक मरतबा देख लूँ, इजाजत है सर आपकी? सर बिल्कुल। आज तो इनायत भाई की मुझे एक फरमाइश पूरी कर दी, कमोबश वो 1 हफ्ते से कह रहे हैं कि भाई ये नात पढ़नी है मोहम्मद अली। अच्छा अच्छा, इनायत भाई नात सुनते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये ये बड़ा जबरदस्त काम हो गया जी। तो नात है तेरे हरम की क्या बात मौला, काबे की रौनक काबे का मंजर, ये वाली नात है मेरे ख्याल, हमदे वाली ताला है जी ये। तो एक और हम सुना दें, कोई मसला नहीं है जी। काबे की रौनक काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, देखूं तो देखे जाओ बराबर, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, हमदे खुदा से तर
अज़ाने बस एक सदा आ रही है बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला। ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। एक बात और है वहाँ की, ये बड़ी शान है, वो आखिरी शेर में बयान करूँगा कि देखा सफा मरवा भी देखा, मरवा भी देखा, देखा सफा और मरवा भी देखा, रब के करम का जलवा भी देखा, देखा रवा एक सरों का समर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज से हमदो नात एकेडमी के सरपरस्त आला जनाब मोहतरम मोहम्मद बाबर लोधी साहब ने हमद बारी ताला का नज़ाना पेश फरमाया। और बाबर भाई आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें ट्रांसमिशन में एक बार फिर हिस्सा बने ट्रांसमिशन का। अल्लाह करीम आपको आबाद और शाद फरमाए, और दुआ करते हैं हमद के लिए, अल्लाह करीम उसकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए। जी आमीन आमीन जनाब अली। और यकीनी तौर पे अभी जो आखिरी शेर पढ़ा ना, मतलब अली भाई अभी कल मैं पढ़ रहा था कि इस वक्त शहर मक्का और मदीना में कमोबेश 1 करोड़ लोग मौजूद हैं। 1 करोड़ लोगों का मजमा एक जगह पर इकट्ठा होना। और यकीन कीजिए कि जब मेरी अल्लाह का बड़ा करम है, मेरी हाजिरी हुई थी वहाँ पे 2019 की बात है, तो मतलब आप वो देखेंगे वो शहर ऐसा है जहाँ हर वक्त ना आमदो रफ्त है, मतलब गाड़ियाँ आती हैं जाती हैं, लोगों का जम्मे गफीर है। लेकिन आपको वहाँ मट्टी का जर्रा भी मिल जाए ना उस शहर में, मतलब हम यहाँ शहर हैदराबाद की बात करते हैं ना, कहीं से गुजर जाए तो आप जगह नहा कर निकले दोबारा हर जगह नहाएंगे। जनाब अली करोड़ों का मजमा, लाखों का मजमा, लेकिन मिट्टी ना होने के बराबर है ही नहीं। जनाब अली वहाँ की जो रातें हैं, वहाँ का जो सुकून है, और फिर यकीनी तौर पे वो जगह इतनी मुबारक जगह, इतनी बेहतरीन जगह है कि अगर इंसान वहाँ अपनी जिंदगी का सिर्फ 15 दिन या 20 दिन भी गुजारता है ना, तो यकीन कीजिए उसकी जिंदगी के बेहतरीन दिन होते हैं जो वो वहाँ पे गुजार रहा होता है। अल्लाह ताला दुआ है कि अल्लाह ताला बार बार हमारी हाजिरी वहाँ पे लगा दे। और यकीनी तौर पे हर एक चीज का मैं, चूंकि मेरे ना वो पूरा तस्वुर में वो पूरा मंजर घूम रहा है इस वक्त, हर एक चीज का वहाँ जो अपना मजा है। हम कल जब सहरी के वक्त बैठे हुए थे, मैं और अल्लामा असलान साहब, तो हम एक गुफ्तगू फरमा रहे थे। एक छोटा सा वाक़या आप लोगों को बताऊं, वो जगह ऐसी है कि आप अगर दिल में किसी चीज का ख्याल कर ले ना, वो हो जाती है। तो खाने काबा अगर तवाफ कर रहे थे, तो तवाफ का जो वो एरिया वो बहुत छोटा, कोई इतना बड़ा नहीं है। तो मेरे साथ मेरा कजन था, तो उसने मुझे कहा हम पहला दिन है हमारा मक्का में और यहाँ की यार खजूर नहीं खाई है। अब ये गुफ्तगू मेरी उसके दरमियान है, कोई तीसरा बंदा नहीं जो सुन रहा है। अभी हमने यूं चक्कर काटा, इस तरफ पहुंचे, देखा एक शख्स है जो हाथ में खजूरों का डब्बा लेके खड़ा हुआ हमारे लिए, और उसने हमारे हुए खजूरें कर दी। तो वो जो मनाजिर है ना वहाँ के, अगर जो शख्स वहां जाता है वो तो उसको ही पता है, लेकिन यकीन कीजिए वहां सिर्फ आपके दिल में अगर कोई ख्याल भी आ जाता है तो वो मुकम्मल तो होना ही होना है ना। मतलब उसमें कोई दो राय नहीं है कि आपने कोई चीज सोची कैसा हो और वैसा ना हो। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। खजूर तो एक जनरल चीज है। मैं आपको बताऊं, हमारे एक दोस्त गए थे पिछले साल,
انہوں نے مجھے بتایا, کہتے ہیں یار وہ سحری کا وقت ہم جا رہے تھے تو میری والدہ نے کہا کہ بھائی بہت ہم نے بروس بھی کھا لیا, البیک کا, دیگر چیزیں بھی کھا لی, آج کچھ ایسا کرتے ہیں ہوٹل چلتے ہیں, کوئی دال اور قیمہ وغیرہ کھاتے ہیں. کہتا ہے ابھی ہم نے تذکرہ ہی کیا تھا کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے چلتے ہیں, سحری اس میں کر لیں گے. تو کہتا ہے ہم راستے میں چلنا شروع ہوئے تو آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آیا, اس نے ہمیں دال تھی. اب دیکھیں کھجور تو جنرل چیز ہے, چلو بھائی دے دی, دال کہہ رہا وہ دال دے کے چلا گیا. تھوڑا اور آگے بڑھے تو ایک بندہ آیا قیمہ مٹر دے کے چلا گیا. مطلب یہ وہ کھانے جو عام طور پہ بنتے ہی نہیں ہے, بٹتے ہی نہیں ہے. لیکن وہی بات ہے کہ آپ تصور کریں, اگر آپ سوچیں اگر کہ بھائی میں نے وہاں پہ چیز مجھے چاہیے تو یقین کیجئے وہاں وہ چیز مل جاتی ہے. یقینی طور پہ وہ جگہ ویسی ہے کہ آپ کے دل میں خیال پیدا ہوا اور آپ کی زبان سے نکلا بھی نہیں کہ مقبول ہو گیا. جی تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی حاضری بار بار فرمائے. کسی نے کہا ہے نا کہ یہ دربار محمد ہے, یہاں ملتا ہے, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. تو جب غیر نہیں جاتے تو پھر اپنے کو جناب علی. تو بہت اچھی حمد پیش کر رہے تھے جناب, بہت شکریہ. میں آگے بڑھوں گا گفتگو کی جانب. شیخ صاحب آپ کو جانب آؤں گا. پہلے تو ہم نے یہ دیکھا کہ آپ نے پچھلے رمضانوں میں جو ہے وہ سحری کا اہتمام کیا اور سفید پوش لوگوں تک جو ہے وہ سحری پہنچائی, گھر گھر جا کے سحری پہنچائی. تو ہیومن رائٹس اس مرتبہ کس طرح کام کر رہی, اس طرح کی چیزیں ہیں آپ لوگوں کے پاس؟ جی بالکل, ہم نے تقریباً 4 سے 5 سال سے ہم لوگ کنٹینیو کام کر رہے ہیں. لیکن ہمارا طرز عمل یہ ہوتا ہے, علی بھائی بیٹھے ہیں یہاں پر موجود, یہ ہر سال رابطے میں ہوتا ہے ہمارے ایونٹ کے حوالے سے. تو ہم نے سوشل میڈیا پہ جو ہماری ٹیم بنی ہوئی ڈسٹرکٹ لیول, ان کے نمبرز ہم نے آویزہ کر دیتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی کو سحری چاہیے ہمارے دیے ہوئے نمبرز پہ رابطہ کریں, ہمارے والنٹیئر آپ کے گھر تک خود سحری پہنچائیں گے. 2 4 5 جتنے بھی آپ کے لوگ ہیں نا, پھر جب تک ہمارا پروگرام چل رہا ہوتا ہے ہم ان کو سحری پہنچا رہا ہوتا ہے. ان کو پھر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے نا, ہمارے سے یہ چیز ہم طے کر لیتے ہیں کہ آپ پریشان نہیں ہوگے, 2 4 5 جو بھی لوگ ہیں ہم آپ کو خود سحری پہنچائیں گے. اچھا اس دفعہ ہم نے تقریباً 2 4 دن سحری کے کیمپ لگائے تھے, پھر راشن ڈرائیو بھی کیے, اور پھر مزید جو ہے 2 دن بعد ہمارے کچھ لفافے وغیرہ ڈسٹریبیوٹ ہم کریں گے. اس میں ہم نے 3 سے 4 ہزار روپے کا اماؤنٹ رکھا ہے, جو کہ ہم جو سفید پوش لوگ ہیں ان تک گھر تک پہنچائیں گے. تو ابھی آپ کو مہنگائی کے عالم اس طریقے سے ہو رہی ہے, کافی سارے لوگ بھی جو نا جو پہلے سال جو کر رہے تھے, اس دفعہ آپ کو پتہ کافی ساری چیزیں کمی پیشی ہے چیزیں. تو جیسے جیسے حالات اور کاروبار کی چیزیں چل رہی ہیں اس حساب سے لوگ ان چیزوں کو دیکھ بھی رہے ہیں. تو کاروبار بہتر ہوں گے تو سب چیزیں خود بخود بہتری کی طرف جائیں گی. بالکل ایسا ہی جی, اور یہ بڑا ضروری صاحب یہ کہ کاروبار کی جو بہتری ہے وہ بڑی ضروری ہے آج کے وقت میں. اچھا جو ہے صاحب آپ کو جانب آؤں گا, اور یہ بڑا ایک ٹیکنیکل سا سوال ہے, شاید میرے ذہن میں تو ہے, لوگوں کے ذہن میں بھی ہوگا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی شہر حیدرآباد کے اندر کوئی ایس ایس پی, ڈی آئی جی یا کوئی بھی شخص جو ہے وہ آتا ہے تو ایک جمع غفیر ہے. یہ شاید حیدرآباد والوں کا یہ میرے خیال میں, اس کے علاوہ شاید میں نے کوئی اور نہیں دیکھی یہ چیز کہ وہ اجرک بھی جائے گی تو جناب پھولوں گے تو وہ بھی گلدستے بھی جائیں گے تو جی مٹھائیاں بھی جائیں گی. تو یہ ہم دیکھتے ہیں. لیکن پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جس بھی بیوروکریٹ کی بات کریں یا جس بھی شخص کی بات کریں, وہ دیکھتے تو جنید ڈاری کا نام اس کے زبان پر ہوتا ہے. جنید ڈاری آخر کر کیا رہا ان کے لیے جو اتنا زیادہ وہ مقبول ہو گیا ان کے درمیان میں؟ جی سر اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے نا وہ یہ ہے, یہ جو سندھی میں بولتے ہیں نیاز نبڑت جو ہے نا, ہاتھ جوڑ کے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا اس میں بڑا رول ہے. اب وہ آپ نیگیٹو لیں یا پازیٹیو لیں, دونوں فائدے اس میں ہیں. اچھا ایک جو اس میں یہ ہے کہ جو پرانے افسر جاتے ہیں یا کوئی بھی آیا, تو اب ظاہر 40 سال ہم نے بھی محنت کی ہے بغیر کسی معاوضے کے, اور مفت کے ترجمان بنے پھرتے ہیں بہت سارے لوگوں کے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے پرانے جاتے ہیں یا کوئی بھی جاتا ہے, بولا یار اس بندے سے رابطہ کرنا. ایک تو میں کسی کو کوئی کام نہیں بولتا ہوں ذاتی, آپ مجھے آزما لیجیے گا کبھی بھی کسی کا کوئی کام ہو تو اس حوالے سے میرا ذاتی کوئی بھی کام نہیں ہوتا ہے, اور تنگ بھی میں نہیں کہتا ہوں. اچھا باقی جہاں تک یہ ہے کہ بھائی الحمدللہ اللہ نے ایک عزت دی ہے, میں ڈرتا نہیں ہوں کسی سے, نارملی جو بھی میرے دل میں آتا ہے میں بول دیتا ہوں اخلاق کے دائرے میں. بدتمیزی میں کبھی کسی سے نہیں کہتا ہوں, چھوٹا ہو بڑا ہو غریب ہو امیر ہو, اس سے ہر کسی سے میرا یہ اسٹائل ہے. ٹھیک ہے جی. اور بہت سارے لوگ کچھ عہدوں پہ آ جاتے ہیں, تو اچھا میں تو یہ جو بھی افسر آتے ہیں نا, نئے ہوں یا پرانے ہوں, میں بولتا ہوں کہ نہیں پوسٹیں ساری ادھر رہ جائیں گی, آپ اپنا عوام کے ساتھ ایک سسٹم بنائیں, میں نے میل جول کا یہ وہ. اب
पूरे के पूरा वही बिगड़ा हुआ है ऊपर से फाइनेंशियली तौर पर। तो वो तो एक है। मेरे बाबा के एक दोस्त की बेटी बनी FBI में असिस्टेंट कमिश्नर इनकम टैक्स में थी हैं क्या। तो उनसे बाबा ने पूछा, बोला बेटा आप भला रिश्वत लेती हैं? तो बोला नहीं अंकल हम तो बिल्कुल नहीं लेते हैं। तो बोला स्पीड में नहीं लेते हैं। बोला ये क्या? बोला इससे फाइल तेज चलते हैं। फाइल तेज चलता है ना भैया, फाइल आगे तो कहने का मकसद ये देखिए, मेरा सियासी अफसरों को छोड़ के भी पॉलिटिकल भी जो हैं, वो MPA हो, MNA हो या मिनिस्टर हो, सबसे मेरी न्याजमंदी है। और हैदराबाद में 40 साल हमने बैठ के जो है ना मैंने आपको जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि भाई हमने मेहनत भी की है और उसका अल्लाह ताला अजर देता है। हर कोई पहचानता है, जानता है। बहुत सारे जो डॉक्टर्स हैं उनको भी कोई अगर मिलने के लिए 2-2, 4-4 घंटे इंतज़ार करना पड़ता है, हमें तो थोड़ा सा वो रिलीफ देते हैं। पर बाकी लोगों को भी हमें अच्छा, हमारी सोसाइटी में एक बड़ा अलमिया है कि अगर आप किसी डॉक्टर को दिखाने जा रहे हो, 2000 रुपये उसकी फीस है, और फिर भी आप उसके लिए बोलोगे कि यार इसको ज़रा सिफारिश तो करें, ज़रा अच्छे तरीके से देखें। तो यहाँ पर ये है कि लीगल काम के लिए भी बोलना पड़ता है ना। अच्छा, बहुत सारे हमारे पास अच्छे अफसर भी आते हैं, पुलिस वाले भी या डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया से भी। कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास आप जाएंगे, आपको आके पानी का भी पूछेंगे, बैठेंगे भी है वो। कुछ ऐसे होते हैं जो 2-2 घंटे आपको इंतज़ार भी करवाएंगे, आखिर में मिलेंगे भी नहीं, बोलेंगे साहब भाई रवाना हो गया। मैंने देखा है सोशल मीडिया पे हमारे उनसे लोग बहुत खुश हैं, और जो ज़्यादा पोलाइट या अच्छा होता है तो उसके लिए उनके ज़्यादा जो हैं वो उल्टी सीधी खबरें ये वो चलती रहती हैं। तो हमारी तो हर किसी से हाथ जोड़ी है और अल्हम्दुलिल्लाह एक नाम बनाया है, बहुत सारे से दोस्ती है। अच्छा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार आपकी बहुत सारी हंसते हुए तस्वीरें आती हैं, मेरा कहका लगाते हुए या हाथों में हाथ डालते हुए। तो मैं बोला ये अब है, हम थोड़ा सा एक वालिदैन की तरफ से या जो मेरे तरबियत करने वाले थे 2, एक मरूम हुसैन शाह बुखारी और अल्लाह हयाती दे मीर रफ़ीक अहमद खान तालपुर, ये मेरे जो है तरबियत उनकी है। मुझे मेरे वालिद साहब का भी बड़ा क्रेडिट है उसमें सबसे पहले। तो एक सिस्टम में रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह चल रहे हैं। जो भी आता है वो बोलता है भाई इस बंदे से पूछो। मेरी किसी से कोई पंगा भी होता है ना, और मुझसे अगर पूछे ना कोई कि भाई इसके पास जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, अगर कोई थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा होगा तो मैं बता देता हूँ भाई ये है, नुकसान कोई नहीं होगा, चले जाओ। जैसे बहुत सारी तंजीमें बनी हुई हैं, बहुत सारी NGOs बनी हुई हैं। तो ये कि मैंने अपनी कोई भी NGOs नहीं बनाई है, ना बनाने का इरादा रखता हूँ, और हम जैसे सिंपल और सोशल होकर चल रहे हैं। जो बुलाता है उसके पास चले जाते हैं। मेरे इवेंट्स में लोग इस वजह से ज़्यादा आते हैं कि मैं हर किसी को उतनी इज्जत देता हूँ। बाकी अगर ये कि कभी किसी से हो जाती है या बहुत सारे लोग बोलते हैं यार बुलाते नहीं है, तो मैं बोलता हूँ यार गलती होगी, माफ़ कर देना, इंशाल्लाह अगली बार। सही हो गया जी, बहुत अच्छी बात है, यकीनी तौर पर ऐसा होना भी चाहिए। लेकिन अच्छा, ये इस पर भी तरह बात करेंगे कि जो अजरकों वाला सिस्टम है, फूल के गुलदस्ते जो लेके पहुंच जाते हैं, ये रिवाज तो हैदराबाद में नहीं था, कहाँ से आ गया? सर बात ये है कि देखिए मैं जो है ना इस सियासी हवाले से भी मैं बड़ा एक्टिव रहा 2012 तक। तो मैंने देखा उसमें कुछ मुझे ज़ाती तौर पे नुकसान थे। फिर 2012 से मैंने अपना ट्रैक जो है ना मुस्तकिल NGO सेक्टर की तरफ में लेके चला गया। मैं किसी का पेड वर्कर नहीं हूँ, मैं जो भी काम करता हूँ वॉलंटरी तौर पे करता हूँ। बाकी जो अपना बिजनेस है, पैसे मैं सिर्फ इतने ही कमा लेता हूँ कि अपना पेट और बच्चों का गुजर सफ़र कर सकूँ। बाकी मुझमें कोई भी लालच नहीं है या किसी की ये वो। छोटे मोटे लोगों के काम होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो करवाते हैं। किसी को भला अगर हाथ जोड़े तो पैर भी पड़ते हैं तो पड़ जाते हैं कि किसी का कोई रिलीफ मिल जाए। बाकी ये जो है अभी मैंने जो है ना काफ़ी टाइम से अजरक या बुके लेके जाना छोड़ दिया है। अगर कहीं चले भी जाते हैं तो उनके पास वैसे ही पड़े हुए होते हैं तो वो ले लेके तस्वीर निकलवा देते हैं। तो ये कि सबसे दोस्ती है और मेरे बच्चे भी जो हैं माशाल्लाह, एक बेटी है 2 बेटे हैं।
تو وہ بھی جو بھی افسر آتے ہیں ان کے ساتھ ملنا جلنا یہ وہ بھی تو انسان ہے نا, تو وہ بھی تو کوئی پتھر کی مورتیاں تو نہیں ہیں. تو میں تو ہر کسی کو یہ سمجھاتا ہوں کہ بھائی اللہ کی جو ہے نا وہ بولتے ہیں کہ اکڑ اور یہ جو ہے نا 1 منٹ میں نکل جاتی ہے, تو اللہ کی جو لاٹھی ہے بے آواز ہے, اور ہمیشہ لوگوں غریبوں کی کم از کم آپ سنو. آپ نے صرف اگر کسی کو کندھے پہ ٹھپکی دے دی نا تو وہ بھی اس کے لیے کافی ہے. باقی جہاں تک ڈیولپمنٹ کا کام ہے تو کافی سارے لوپ ہولز ہیں, اس میں جو ہے کام ہونا چاہیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اچھے افسر بھیجے جن کو باقاعدہ ایسے کام کریں کہ ہم اجرکیں ٹوپیاں یہ بھی پہنیں. بالکل ایسے. اچھا شعیب بھائی کی اس کے ساتھ ساتھ مذہبی خدمات بھی بہت پرانی مذہبی خدمات کے شہر حیدرآباد میں وہ ثنا خان صاحب بھائی کہ جن کو کوئی جانتا تک نہیں تھا. شعیب بھائی اگر میں غلط کہوں تو مجھے فوری طور پر ٹوک دیجیے. فرحان علی قادری جس کو ایک چھوٹا سا بچہ ہوا کرتا تھا اس کو شہر حیدرآباد میں متعارف کرایا. اس کے بعد پھر جو ہے محمد بلال قادری, ڈاکٹر نثار مارپانی, آج وہ ورلڈ لیول کے ثنا خان ہیں. اور الحاج محمد عبید رضا قادری صاحب کو بہت سارے ایونٹس جو ہے ایسے ملک محمد شعیب صاحب نے شہر حیدرآباد میں کرائے, اور مختلف علماء کرام کو بھی انہوں نے آگے بڑھایا. میں آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مذہبی خدمات بھی تقریباً لوگ جو ہے وہ شعیب بھائی کی سوشل ایکٹیویٹیز دیکھتے ہیں, مگر یہ جو مذہبی خدمات ہے اس پہ بھی ہم آپ کو سراہتے ہیں. جس انداز سے آپ نے مذہبی لوگوں کو آگے بڑھایا اور عرصہ دراز سے ہم آپ کو دیکھتے آ رہے ہیں, تو اللہ آپ کو خوش رکھے. آمین. جناب علی شیخ صاحب مجھے ذرا بات کرنی ہے کچھ سیاسی منظر نامے پر بھی, چونکہ آپ کا تعلق بھی سیاست سے رہا ہے. اس وقت جو ہم شہر حیدرآباد کی سیاسی کنڈیشن دیکھ رہے ہیں, پھر اس کے بعد شہر حیدرآباد کا انفراسٹرکچر دیکھ رہے ہیں, ٹوٹے ہوئے روڈ, پانی کی عدم فراہمی, بجلی کا نہ ہونا, گیس کی بندش, کیا لگتا ہے جو حکومتیں بن رہی ہیں حیدرآباد میں کچھ ترقیاتی کام ہو سکیں گے؟ جی صاحب بھائی دیکھیں بات یہ ہے کہ پولیٹیکل حوالے سے میں بتاؤں, میں نے تقریباً کوئی 6 سال جنرل مشرف صاحب کے ساتھ گزارے ہیں نا, جو صدر پاکستان رہ چکے ہیں الحمدللہ. اچھا ان کے دور پہ جو کام ہوا ہے نا وہ ابھی تک نہیں ہو پایا نا. جو گلیاں ان کے دور میں بنی, جو برج بنے ہیں وہ آپ لوگوں کے سب کے سامنے ہیں, دوبارہ نہیں کر پائے, موقع نہیں ملا. کیونکہ یہاں پر آپ کو پتہ ہے 2 پارٹیوں کی پولیٹیکل پارٹیوں کی جنگ ہے. ایک بولتی کہ ہم یہاں کے مالک ہیں, دوسری بولتی ہے ہم یہاں کے مالک ہیں. بہرحال وہ اپنی اپنی جگہ پہ صحیح ہے. ہم نے جو دیکھا ہے کہ جنرل مشرف صاحب کے کے سامنے اگر ہمارا روڈز بنا تو کام ہوا, لیکن ابھی کچھ لاسٹ ٹائم میں نام نہیں لوں گا اس کا, اس کی مہربانی سے کچھ علاقے بنے, جیسے MQM کے صابر احمد حسین قائم خانی, انہوں نے کچھ کام کیا لطیف آباد میں اپنے حلقے میں کام کیا, جو کہ مختلف 11 نمبر ہو گئی, 12 نمبر ہو گئے, 10 نمبر کے ہم نے روٹس دیکھے بننے پہ, لیکن وہ پھر بھی وہ کچھ روٹ پھر دوبارہ 2-4 مہینے میں ٹوٹ کے شکار ہو گئے. جب تک یہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی نا اختلافات, جب تک یہ میں سمجھتا ہوں حیدرآباد کا سلسلہ ایسی. اچھا پھر یہاں پر افسران وہ آ جاتے ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا, اب وہ جب کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کا ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. تو کچھ وجوہات یہ بھی ہو جاتی ہیں یہاں پر ناکام نہ ہونے کی. بالکل ایسا. یہ والی بات تو حقیقت ہے کہ ہمارے یہاں پہ ایک دفعہ روڈ بن جائے پھر آپ چیک کریں تو کھودنے والے کتنے آتے ہیں. جی جی. ہر شخص جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا ہوتا ہے, وہ مطلب بیلچا, اور دوسرا کیا ہوتا ہے وہ ٹکم, وہ جو بھی ہوتا ہے وہ لے کر آ جاتا ہے. یار کیا ہوا جی, پانی نہیں آ رہا گھر میں تو لائن ڈالنی ہے تو گیس لینی. مطلب ہمارے یہاں پہ مذاق ہے, لٹرلی مذاق ہے. ہمارے یہاں کا جو نظام ہے نا وہ بس اللہ ہی خیر کرے ہیں. ہمارے شہر کا کہتے ہیں نا کیا کھڈوں میں روڈ کیا کہتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ سر ہمارے شہر میں ایک ہوتا ہے روڈ پہ کھڈا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے کھڈوں میں روڈ ہوتا ہے. تو ہماری کنڈیشن وہ ہے کہ ہم جو ہے نا جب سفر کر رہے ہوتے ہیں نا تو دیکھتے روڈ کہاں پر ہے, اگر کہیں روڈ مل جائے تو وہاں بندہ آپ کی اکیڈمی کے سامنے دیکھیں نا ابھی 2-3 ماہ کے اندر روڈ وائنڈ اپ ہو گیا. دیکھیں کیا بالکل کروڑ روپے کا روڈ بنایا تھا آپ کی بالکل اکیڈمی کے سامنے. سر میں آپ کو بتاؤں, میں صادق بھائی بیٹھے ہوئے تھے اس دن یہاں پہ مجھ سے بات کر رہا تھا, 2 بڑے مسئلے. اچھا وہ جو کھڈے ہیں نا با خدا, چونکہ میری اکیڈمی کے سامنے تو ہم تو دیکھ رہے ہیں, ہمارے نظر کے سامنے. میں نے وہاں خواتین کو گرتے دیکھا ہے, میں نے وہاں پہ بائک والوں کو ٹکراتے ہوئے دیکھا ہے. کیوں کھڈے اتنے, بائک کیا کنٹرول ہوگی. اچھا پھر نمبر 2 ہمارے وہاں کے جو روڈ سے گندا حال ہے وہ یہ کہ کچرے کے بڑے بڑے ڈمپر وہ ان روڈ سے گزرتے ہیں. اچھا وہ جو پٹی ہے وہ اسکولز کی سینٹرز کی پٹی جہاں بچے پڑھنے آ رہے ہیں. اب ہماری بھی ایک نیچر ہے, اگر کچرے کا ڈمپر آگے چل رہا ہوگا نا تو ہم بائک روک لیں گے یا سائڈ سے کہیں سے نکالیں گے تاکہ جو اسمیل ہے جو اس کے جراثیم ہے وہ ہم تک نہ پہنچے. آپ سوچیں جس روڈ سے پورا دن وہ ڈمپر گزر رہے ہیں تو وہاں پہ کیا حالت ہوگی صحت کی. تو یہ بہت بڑے نقصانات ہیں, اور بس ہمارے بس لوگ
وہ کرتے ہیں کہ جو ہے نا بھائی ٹھیک ہو جائے گا, کروا دیں گے, لیکن واللہ عالم کا موقع, چونکہ یہ روڈ جو بنا تھا بڑے ٹائم بعد بنا تھا یہ, اور وہی 2-3 مہینوں کے اندر تمام تر روڈ جو ہے وہ تباہی کا شکار ہے. تو اللہ خیر کرے. جناب علی, علامہ عدنان صاحب آپ کے یہاں نبھاؤں گا, اور میں چونکہ کافی دن سے بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن گفتگو ہو نہیں پا رہی تھی. طاق راتوں کا سلسلہ جاری ہے, آخری عشرہ چل رہا ہے, شب قدر کی تلاش میں طاق راتوں میں لوگ عبادات کرتے ہیں. تو ذرا بتائیے گا کہ لیلۃ القدر, شب قدر جو ہے اس کو پانے کے لیے کیا ایسے اثرات بتائے گئے, کیا چیزیں واضح کی گئیں کہ بھئی اگر آپ کو یہ چیز فیل ہو, یہ چیز دکھائی دے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ شب قدر کو پا لیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں احادیث کریمہ کے اندر شب قدر کے تعلق سے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کے سامنے آتی ہے تو شب قدر ہے, لیکن ہمارے جو اکابرین ہیں, بزرگان دین ہیں, ان کی زندگی کے کچھ تجربات ایسے ہیں کہ کیونکہ حدیث میں یہ تو موجود ہے کہ شب قدر جب آئے گی تو اس کی صبح صرف ایک نشانی یہ بیان ہوئی ہے کہ جو سورج نکلے گا اس میں رمز نہیں ہوگی. رمز کہتے ہیں کہ اس کی شعاؤں میں وہ تیزی نہیں ہوگی, لال ہوگا سورج. اب اکابرین نے کیا کیا کہ ظاہر ایک نشانی ملی ان کو حدیث میں, تو انہوں نے اس کی وجہ سے راتوں میں پھر قیام کیا اور چیک کیا کیا صبح ایسا سورج نکلا تھا. جب نکلا تو پھر انہوں نے سابقہ رات کے اندر دیکھا کہ کیا کیا معاملہ سامنے آئے, جیسے کہ کتوں کے بھونکنے کی بات آتی ہے کہ اس رات کتے نہیں بھونکتے ہیں. اچھا, پھر یہ بھی آتا ہے کہ ایک بزرگ کا تو میں نے باقاعدہ پڑھا تھا, وہ کہتے ہیں کہ ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے اس رات میں کہ ایک لمحے کے لیے زمین کو ہلکی سی لچک ہوتی ہے. یہ بھی میں نے باقاعدہ پڑھا ہے اور یہ تجربے کی بات ہے ان کے, یعنی کوئی حدیث نہیں ہے. تو اس میں غلطی کا امکان موجود ہے, لیکن بہرحال وہ حدیث ہے کہ البرکۃ مع اکابرکم, کہ برکت تمہارے بڑوں کے ساتھ. تو جو بڑے ہمارے قرآن و حدیث پہ عمل کرنے والے کوئی تجربہ بیان کریں تو اس سے ہمیں فائدہ حاصل کرنا چاہیے. اور کچھ اکابرین تو ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کا یہ تجربہ بتایا کہ جب سے میں بالغ ہوا ہوں میں نے اپنی آخری دم تک کبھی شب قدر کو مس ہی نہیں کیا. اور تجربہ کیا بتایا, پھر انہوں نے باقاعدہ بتایا کہ جی اگر پیر کے دن پہلا روزہ ہوا تو 21 کو شب قدر پائی میں نے, منگل کو ہوا تو میں نے 23 کو پائی. تو ایسے پورے تجربات انہوں نے بیان کیے, تو ان سے اکتساب فیض کیا جا سکتا ہے. لیکن اس میں جو حدیث کے اندر اگر ایک دن واضح نہیں ہوا کہ اس دن ہے تو پھر کیا ہوگا کہ اس میں اختلاف ہو سکتا ہے. بعض علماء کی یہ رائے ہے کہ شب قدر ان 5 طاق راتوں کے علاوہ بھی پورے سال میں گھومتی رہتی ہے. کچھ نے کہا کہ شب برات میں بھی ہوتی ہے, یہ بھی قول ہے. لیکن امت کا جو غالب اکثریت حصہ ہے وہ اس بات کو مانتی ہے کہ شب قدر ان 5 راتوں میں ہی, کیونکہ حدیث میں اس کا ذکر ہے, اور 27ویں شب کو ہے. اور اس کی دلیل علماء نے اور مفسرین نے یہ بھی دی ہے کہ لیلۃ القدر کا ذکر اس کی جو صورت ہے سورۃ القدر اس میں 3 مرتبہ آیا ہے. اور اس میں جو الفاظ ہیں نا, یہ جہاں پہ آ کے ہیا کا لفظ آتا ہے وہ 27 وہ بھی 27 نمبر آتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ لیلۃ القدر 27ویں کو ہے. یہ بھی ایک نتیجہ نکالا علماء نے, لیکن یہ کوئی واضح بات نہیں ہے. غالب اکثریت علماء کی یہ ہے کہ 27 شب کو ہوتی ہے, اس لیے اہتمام کیا جاتا ہے. مگر میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ کہوں گا کہ ہمارے یہاں یہ ایک فقدان ہے کہ جیسے بعض اوقات لوگ کیا کرتے ہیں, قرآن کریم پورے رمضان میں تراویح میں پڑھنا ہوتا ہے, جب 27ویں شب کو مکمل ہو جائے قرآن, یا کسی نے 6 روزہ قرآن کریم کی وہ کی تراویحات وہ پڑھ لی, اس کے بعد وہ پڑھتا نہیں ہے. تو 5 طاق راتوں کا ذکر ہے حدیث میں, 5 میں ڈھونڈنے کا حکم ہے. تو اگر آپ کو لگے کہ 21ویں رات شب قدر ہے, آپ کو لگتا بھی ہے, تب بھی 4 کے اندر آپ عبادت کریں, ڈھونڈیں, کیونکہ کوئی واضح نشانی بتائی نہیں گئی. انہوں نے فرمایا کہ ان 5 طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو. تو اس لیے حکم یہی ہے, تو اس پہ عمل کرنا چاہیے. لیکن کوئی واضح پیغام ایسا نہیں ہے کہ ہم بولیں 27 ہی تھی یا 29 ہی تھی. ٹھیک ہے جی, مطلب یہ ہے کہ بھئی 5 طاق راتوں میں ایک رات میں آپ کو شب قدر جو ہے وہ مل سکتی ہے. اور یقینی طور پہ شب قدر جو ہے وہ اگر ہم عبادات کریں خوشی اور خضوع کے ساتھ تو وہ ذکر چل رہا تھا اس چیز کا بھی کہ اگر آپ کو فیل نہیں بھی ہو رہی, آپ نہیں بھی سمجھ پا رہے, تب بھی جو ہے وہ آپ کو کم از کم یہ پتا ہے کہ ان 5 طاق راتوں میں ہے. تو جی اگر آپ نے 5 طاق راتوں میں عبادت کر لی تو کوئی ایک طاق رات جو تھی تو ثواب تو آپ کو مل گیا, وہ سارے فضائل برکات آپ کو مل جائیں گے آٹومیٹکلی. اور کم و بیش 84 سال کی عبادت, 80 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے اس رات میں. جی, ایک کے اندر 1000 مہینوں کا بھی لکھا ہے اور ایک میں 84 کا بھی ذکر ہے. 84 کا بھی ذکر. ٹھیک ہو گیا جی, جزاک اللہ. جناب علی, ہم آگے بڑھیں گے کلام کی جانب. ٹھیک ہے, کلام کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے شہر حیدرآباد کے مشہور ممتاز ثنا خان جناب محترم محمد فیصل غوری صاحب. ہدیہ ناز پیش فرمائیں 2 اشعار. سبھی بھائی کی فرمائش ہے, سبھی شیخ صاحب, سبھی شیخ صاحب, سبحان اللہ. وہی کلام میں پیش کروں وی آئی پی الیکٹرانکس ماشاء اللہ, کلام بھی وی آئی پی, کیا بات ہے, سبھی بھائی
زہِ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤں نظریں بچھاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا جھکاؤں نظریں بچھاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا زہِ مقدر یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر ہے آقا نہ صبح ہو آیا نہ شام آیا بلاوے کے منتظر ہے آقا نہ صبح ہو آیا نہ شام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام یہ کون سر سے کفن لگے پوچھئے ماشاءاللہ آپ کو عادت جی اس کو اگر کنٹینیو کریں تو آپ پورا کریں یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون سی ہے تیرا مایا یہ کون سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر یہ کون
بہت پیارے انداز سے فیصل غوری صاحب نے فرمائشی کلام سبھی بھائی کا وی آئی پی والوں کا وی آئی پی کلام آپ نے پیش کرا. اللہ آپ کو آباد رکھے. بریک پہ جائیں گے ہم جی. ناظرین وقت ہوا ایک وقفے کا, ملتے ہیں وقفے کے بعد. دیکھتے رہیں کرم ہے رمضان. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان. निस्वा ब्यूटी क्रीम प्लस सीरम आपके जल्द की करे मुकम्मल हिफाजत. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके चेहरे और हाथों को रखे टोन 1. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके जल्द को बनाए सॉफ्ट और ग्लोइंग. अब से निस्वा. NIP all products. शादी की पहली सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो. आपको भी, लेकिन सिर्फ मुबारक से काम नहीं चलेगा. मेरा गिफ्ट. गिफ्ट? ये रहा तुम्हारा गिफ्ट. वाओ, अपना घर. हमारा घर. ज़यान रेजिडेंसी. इस महंगाई के दौर में अपना घर बनाना हुआ एक ख्वाब, और इस ख्वाब को हकीकत के रंग दिए क्लासिक बिल्डर्स ने. ज़यान रेजिडेंसी फतेह चौक हैदराबाद से चंद किलोमीटर के फासले पर टंडो फजल रोड सेरी शहर से मुत्तसिल 80-120 गज के रेजिडेंशियल प्लॉट्स, कमर्शियल प्लॉट और फार्म हाउसेस, 40 फीट के वसी रोड पर पार्क, स्कूल, चिल्ड्रन प्ले ग्राउंड, डिस्पेंसरी और मस्जिद जैसी बुनियादी सहूलतों से आरास्ता. पानी, बिजली और गैस की सहूलियात पहले से ही मुयस्सर. तरक्याती काम तेजी से जारी. टाउन प्लानिंग और म्यूनिसिपल कमेटी हैदराबाद से मंजूर शुदा. स्कीम का अपना मेन गेट, बाउंड्री वॉल और स्पेशल सिक्योरिटी. ज़यान रेजिडेंसी. और तुम्हें पता है बुकिंग सिर्फ 50,000 रुपए से. वाओ, फिर तो मम्मी डैडी को भी अपने बराबर में घर लेके देंगे. तो फिर देर किस बात की. आज ही अपनी फैमिली के साथ इस प्रोजेक्ट में प्लॉट बुक करवाएं और अपने ख्वाबों को दें हकीकत का रूप. ज़यान रेजिडेंसी, आपके ख्वाबों की ताबीर. अ प्रोजेक्ट ऑफ क्लासिक ग्रुप, बिल्डिंग पाकिस्तान. करम है रमजान, करम है रमजान. करम है रमजान, करम है रमजान. निस्वा ब्यूटी क्रीम प्लस सीरम आपके जल्द की करे मुकम्मल हिफाजत. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके चेहरे और हाथों को रखे टोन 1. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके जल्द को बनाए सॉफ्ट और ग्लोइंग. अब से निस्वा. NIP all products. शादी की पहली सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो. आपको भी, लेकिन सिर्फ मुबारक से काम नहीं चलेगा. मेरा गिफ्ट. गिफ्ट? ये रहा तुम्हारा गिफ्ट. वाओ, अपना घर. हमारा घर. ज़यान रेजिडेंसी. इस महंगाई के दौर में अपना घर बनाना हुआ एक ख्वाब, और इस ख्वाब को हकीकत के रंग दिए. नाज़रीन गिरामी, एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको हैदराबाद न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान नशरियात करम है रमज़ान में आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ की स्क्रीन पर निमरा मस्जिद ऑर्डर 1 रोड से बराह रास्त. और शुक्रिया अदा करूँगा मैं ग्लेमर पेंट्स, करुणा पेंट्स, अल मदीना फ्लोर मिल्स, हाजी महफूज चिरमाल हाउस, लातिफा ब्रांड, निस्वा इंटरनेशनल कॉस्मेटिक्स, जेटली कमोडिटीज़ और ज़यान रेजिडेंसी का. उसके अलावा जी शहरी का एहतमाम करते हैं जी बेक ग्रुप, पर्ल फार्म हाउस,
اور روف ٹاپ ریسٹورینٹ. اس کے علاوہ بسکٹ کا اہتمام کرتے ہیں جی وی آئی پی اسٹیشنری اور وی آئی پی الیکٹرانکس, اور چائے کا اہتمام کرتے ہیں جی عنایت علی کمرائن صاحب. تمام طرح آپ کا بھی شکریہ کہ آپ لوگ ہمیں جو ہے وہ چائے پلا رہے ہیں, بسکٹ کھلا رہے ہیں, اسپانسر کر رہے ہیں. بالکل عنایت صاحب کا جو جس کو پھیکی پلانی ہو اس کو میٹھی پلا دیتے ہیں, اور جس کو میٹھی پلانی ہو اس کو پھیکی پلا دیتے ہیں. اور انتہا کے اتنے تیز ترین انسان ہیں کہ ان کے چکر میں بریک لمبا ہو جاتا ہے لیکن ان کی چائے نہیں ہو پاتی. یہ کرامت ہے ان کی, یہ کرامت ہے ان کی. یہ شف علی سرکار ہے. چائے بن جاتی ہے, پھر یہ صرف وہ ڈالتے ہیں ہوگا, سارے کپوں میں بھر جاتی ہے, وہیں سے بیٹھے بیٹھے چاہتوں میں آ جاتی ہے. کیا باتیں عنایت بھائی. اس طریقے سے جو ہے ہمارے پاس تمام تر معاملہ چل رہا ہے. اور آج الحمدللہ 24ویں ساری, اب سے کچھ دیر بعد ہم لوگ تناول فرمائیں گے. آج میں سوچا تھا ناز شریف کا کوئی نذرانہ ہو جائے تو اچھا میں بھی پیش کرنا چاہ رہا تھا. عنایت اللہ کمرانی نے میرے کو فرمائش دی, ایک ہفتہ ہو گیا تقریباً, تو آج ارادہ تھا کہ زید بھائی اگر آواز سن رہے ہیں تو. جی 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 بولے بولے بولے. اچھا بھائی, تو بتایا جا رہا ہے کہ عبداللہ مال کے اندر حیدرآباد کا سب سے بڑا گیم شو اور حیدرآباد کا اپنا گیم شو جی, وہ حیدرآباد میگا گیم شو وہ ہو رہا ہے عبداللہ مال میں چاند رات تک, روزانہ رات 9 بجے سے 11 بجے تک, جس کو ہوسٹ کر رہے ہیں ہمارے ڈائریکٹر نیوز جناب عزیر خان رئی صاحب. اور بہت سارے بیشتر انعامات وہاں پر ہیں. ہم بھی جائیں گے کسی دن انشاءاللہ انعامات لینے کے لیے. آپ بھی آئیے اور انعامات سے بھرپور فائدہ اٹھائیے. آپ چلیں گے راما صاحب؟ انشاءاللہ. علی بھائی آپ تو پہنچے بھائی ہوتے ہیں میں تو الحمدللہ ہے نا, ماشاءاللہ سے. تو جناب علی میں نے چلا کاٹنا ہے وہاں بیٹھ کے کہ ایل سی ڈی جب تک نہیں ملی تب تک نہیں آنا. واہ واہ, مطلب آپ کی نظر ایل سی ڈی پہ ہے. ہاں ایل سی ڈی پہ نظر ہے. دیکھیں ایل سی ڈی تو بک ہو گئی, لے کے جائیں گے. یہ بسکٹ بھی جس طرح نے بھی کھائے نا, انسان ایک کھاتا, یہ آدھا ڈیک ساتھ کھا رہے تھے. بڑی حیرت ہے انشاءاللہ. الحمدللہ ناظرین, میری کوشش یہ ہے عرصہ دراز سے کہ اپنی ذات کے لیے نہیں, بس دینی مدرسے کے لیے جو کرنا ہے وہ علم پڑھنے والے بچوں کے لیے. الحمدللہ. تو ایل سی ڈی آپ وہاں لگوائیں گے انشاءاللہ مدرسے میں, کیا دکھائیں گے؟ سب کچھ دکھا دیں گے حضرت. جناب علی مدنی چینل چلے گا اس کو انشاءاللہ. وہ تو حضرت ڈائریکٹر ہے مدنی دین کی باتیں ہوں گی جی وہاں پہ. بہت اچھی بات ہے اور اچھی باتیں ہونا بھی چاہیے. تو اللہ کرے ہم یہ بھی دعا دیتے ہیں آپ کو, ایل سی ڈی بھی جیت جائے وہاں سے. نہیں ادھر بھی تو دعا دینا, عزیر بھائی کی نظر کرم ہو جائے آپ پہ تو مزہ آ جائے گا جی انشاءاللہ. جناب علی آگے بڑھتے ہیں جی اور گفتگو کا آغاز کرتے ہیں دوبارہ ہمارے مہمانان سے. شعیب ملک صاحب اور جنید بھائی, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں ذرا کہ ابھی حیدرآباد نیوز جو ہے نا وہ روزانہ کی بنیاد پر تقریباً کوئی 5ویں یا 6ٹھے روزے کے واسطے ہم لوگ جو ہے وہ ایک یہ کر رہے تھے کہ چونکہ آپ کا تعلق رہتا ہے سیاسی لوگوں کے ساتھ اور دیگر احباب کے ساتھ, تو میں آپ کو ذرا اس میں مزید وہ ایڈ کروں کہ دیکھیں ہمارے جو حیدرآباد شہر ہے, چونکہ آپ کا تعلق دینی اس سے رہا ہے, نعت خواں حضرات کے لیے آپ نے بہت سارا کام کیا, تو تھوڑا سا یہاں بھی اگر نظر کرم ہو جائے گی کہ جو مساجد حیدرآباد کی یا ملک پاکستان کی, ان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو امام صاحبان اور مؤذن صاحبان ہوتے ہیں ان کی تنخواہیں بہت کم ہوتی ہیں, اور وہ جو چندہ ہوتا ہے اسی سے وہ تنخواہ مختص کر لی جاتی ہے اور وہ تنخواہ ان کو ملتی ہے. تو ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں جی گورنمنٹ سے کہ آپ لوگ جو ہے نا کیا کریں, ان کو گورنمنٹ آفیسر بنائیں, ان کے لیے کمیشن ہو, کوئی اسکیل مختص کیا جائے اور انہیں گورنمنٹ جاب دی جائے تاکہ ایک تو ان کی جو سیلریز ہیں وہ اچھی ہو جائیں, سیکنڈلی جب وہ بڑھاپے کو پہنچیں تو ان کو پینشن ملے تاکہ وہ اپنی زندگیوں کو اچھے طریقے سے گزار سکیں. اور ہماری جو نئی نسلیں دیکھیں وہ مولوی بننا کیوں نہیں چاہتی, بیکاز وہ سوچتے اگر مولوی بن جاؤں گا تو گزارا کیسے کروں گا. تو یہ چیز ہم اٹھا رہے ہیں, تو میں چاہوں گا اس پر آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے. جنید بھائی آپ سے شروع کرتے ہیں, کیا پیغام دینا چاہیں گے اس چیز پر؟ بہت ایک اچھی تجاویز ہے, اور اس میں ایک اگر چھوٹا سا کوئی امتحان بھی رکھا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر آپ وہ نہیں کر سکتے ہیں, ایک مثال کی بات ہے, تو ایک دیکھیں کہ مختلف جو آرٹسٹ بولا جائے, فنکار تو دوسرا لفظ ہو جائے گا تھوڑا سا, ان کے لیے یا جو رائٹرز ادیب ہوتے ہیں ان کے لیے ماہانہ ایک وظیفہ ایک مقرر کیا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اب جیسے رائٹرز جو ہیں یا جو لکھنے پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں, ادیب جن کو کہا جاتا ہے, ان کے لیے ایک اسلام آباد میں ایک ادارہ ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے, اکیڈمی آف ادبیات ایسے کچھ نام ہے اس کا. وہ
ان کو تو دیتی رہتی ہے, اگر ان کے فوت ہونے کے بعد ان کے بچوں کو بھی وہ دیتے رہتے ہیں. مطلب اس کا کافی جو ہے وہ ہے. تو کم از کم جیسے سندھ گورنمنٹ ہے تو وہ کلچر کے بہت سارے جو آرٹسٹ ہوتے ہیں, پھر وہ ڈرامہ, ٹی وی یا جو بھی ہے, ان کو وہ ایک مہینے میں وہ دیتے رہتے ہیں. اگر خدا نخواستہ وہ بیمار ہو جاتے ہیں تو ان کی بھی پھر سپورٹ کا, وہ فائنینشلی سپورٹ کا اعلان کرتے ہیں. تو اگر یہ کہ آپ ٹھیک ہے نوکریاں نہیں بھی کر سکتے ہیں تو ایک نامینل جس میں سے کوئی گھر خرچ چل جائے تو وہ ایک رکھا جائے کہ جو ہر 2 مہینے بعد یا 3 مہینے بعد وہ بھیجتے ہیں مختلف, اس میں ان کا بھی ہونا چاہیے. جیسے عید پیکیجز ہیں اس میں, اور گورنمنٹ کر سکتی ہے. ہمارے وی آئی پی پروٹوکولز پہ آپ دیکھیں کہ کتنی دیر, کتنی گاڑیاں, یہ وہ کتنا ہے. تو اگر یہ ایک نیکی کا کام ہے, اس میں کیا ہوگا کہ جو مولوی حضرات ہیں وہ بھی ذہنی طور پہ سکون میں ہوں گے, گھر میں بھی ان کو کم سننی پڑتی ہوگی, تو وہ زیادہ یہ بہتر رہے گا. اگر آپ منع, ایک مثال کی بات ہے کہ وہ تو آپ دور کا ہے, اگر نہیں بھی وہ ہو رہا ہے فی الحال, تو فی الحال یہ کہ گورنمنٹ کو چاہیے, یہ ہم بھی اپیل کرتے ہیں, اور ہم جب بھی کسی کیا بولتے ہیں اقتدار کے جو دھڑی ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں گے تو ہم انشاءاللہ یہ ذکر ان تک بھی پہنچیں گے. بالکل. اچھا اس میں میں کر دوں, کیونکہ یہ جو آغاز کیا مہم تھا, اس میں ایک جو ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ بھی تھا کہ 60 سال کے بعد جب اس کی ڈائریکٹ ایج ہوتی ہے, اس کے فزیکلی وہ کوئی کام کاج کرنے کے لائق نہیں رہتا, تو پینشن وغیرہ کے معاملات وہ ہوں گے تو اس سے بہتری ہوگی. لیکن ابھی ایک بل جو ہے وہ باقاعدہ پیش ہوا ہے کہ اس میں 2024 سے جو اب گورنمنٹ کی بھرتیاں ہوگی کسی بھی ادارے میں, ان کی پینشن کا معاملہ ہے ابھی وہ چلا گیا, اور غالب جو گمان ہے یہی ہے کہ اس پہ سائن ہو جائے گا. 2024 سے پہلے تک جتنی بھرتیاں ہوئی ہیں ان کی 60 سال کے بعد پینشن, گریجویٹی سب کچھ ہے, لیکن اس کے بعد جو بھرتیاں ہیں چاہے وہ امام صاحبان ہی کی ہو جائے جیسے ہم کر رہے ہیں, تو وہ والا معاملہ اس میں نہیں ہو پائے. یہ ایک مسئلہ ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے. اور میرے خیال میں جو ہمارے ملک کا نظام ہے نا وہ اتنا بے ترتیب ہو گیا ہے. جی ہاں. دیکھیں لوگ گورنمنٹ جاب کا حصول کرتے کیوں تھے؟ اگر آپ دیکھیں تو لوگوں کو گورنمنٹ جاب لینے کا مقصد کیا ہوتا تھا, یار تنخواہیں کم ہیں لیکن کم از کم پینشن ملے گی, ہمارا زندگی کا سہارا چلتا رہے. اگر وہی چیز نہیں رہے گی تو لوگ جو مطلب پھر جو نوجوان ملک پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں, آپ انہیں کیسے اپنے ملک سے محبت. گورنمنٹ جو ہے وہ لاجک یہ بیان کر رہی ہے اس کی کہ ہمارے پاس جو امپلائیز ہیں ان کی تعداد مثال 1 لاکھ ہے, لیکن جو پینشن ان کو ہم دے رہے ہیں وہ 3 لاکھ ہے. تو ہم پہ بوجھ پڑ رہا ہے, 3 لاکھ بندوں سے کام تو ہم لے نہیں پا رہے لیکن ہم ان کو پینشن دے رہے ہیں. لیکن ایک سینس کی بات یہ ہے کہ وہ بھی آپ کے ملک کے باسی ہیں. اگر آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے تو اسلامی حکومت ان سے آپ یہ مطلب وہ لیں نا کہ اس میں ہوتا یہ تھا کہ جو بیوہ, آپ تو صرف پینشن کی بات کرتے ہیں نا کہ ایک گورنمنٹ امپلائی کی بیوہ اور یتیم جو بچے ہوتے تھے اور جو ضعیف لوگ ہوتے تھے ان کے بھی ماہانہ وظائف مقرر سے وہ کیے جا سکتے ہیں, ٹیکس میں سے کیے جا سکتے ہیں, یعنی حل نکالا جا سکتا ہے. وہ جان چھڑانے والی باتیں سب بالکل ٹھیک ہو گیا. جیسا شیخ صاحب ہم لوگ جو ہے وہ ایک اور بات بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ جو فلسطین کا معاملہ ہے, ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ فلسطین کے ایشو پر جو ہے حکومت بڑی خاموش ہے, اور ایک ایسا ایشو ہے جو کہ امت مسلمہ کا ایشو ہے, تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ہماری حکومت کو ایکشن لینا چاہیے. تو تمام جو حیدرآباد NGO سیکٹرز ہیں یا دوسری سیاسی پولیٹیکل جماعتیں جیسے وہ کافی کام کر رہی ہیں نا اس پر, ریشن کے حوالے سے بھی, آواز کے حوالے سے بھی. حکومت کو بھی چاہیے کہ اپنا کردار ادا کرے اور مسلمانوں کے لیے. تو یہ میرا فرض ہے کہ جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں, جو حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں تو حیدرآباد پہ وہ آئیں اور اس کے فلسطین کے حوالے سے پارلیمنٹ میں آواز اٹھائیں. اور میں آپ کے توسط سے, آپ کے چینل کے توسط سے یہی کہوں گا کہ وہ ابھی جو بھی سیکشن ہو اس میں پارلیمنٹ کے اندر ہی اپنی آواز اٹھائیں. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. جنید صاحب دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں؟ ہم سب میں یہ پیغام دوں گا کہ رمضان چل رہا ہے اور مہنگائی کا جو بم ہے وہ دن بدن ہر 15 دن پیٹرول کی شکل میں پھٹتا ہے. آٹا کتنا مہنگا ہو گیا ہے, چینی کتنی مہنگی ہو گئی ہے. لیکن جو فائنینشلی اسٹرانگ ہیں ان کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہے 10 کلو آٹے کا تھیلا کتنے کا ہے. صحیح. میں اکثر یہ دوستوں سے پوچھتا ہوں کہ بھائی چینی کیا کلو ہے, آٹا کیا کلو ہے, تو ان کو وہ پتہ نہیں ہوتا ہے کیونکہ زیادہ تر معاملات بیگمات یا بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں. بڑا مشکل دور چل رہا ہے. گورنمنٹ سے ایک اپیل کریں گے کہ ہمیں کسی سے کوئی جنگ کے اس میں بھی پڑے نہ پڑے,
खामोश रहें, वो आपकी मर्जी है। पर यहाँ पर कम से कम पेट्रोल, आटा, चीनी, दाल, लाइट सस्ती होनी चाहिए, सेहत की सहूलतें होनी चाहिए। बाकी आवाम को किसी से नहीं है कि किससे आप लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, कहाँ पर क्या हो रहा है, किस तरीके से। ये कुछ 4, 5, 8, 10 चीज़ें सस्ती हो जाएं, लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए। अब ये कि अभी भी गवर्नमेंट ने जो पता नहीं कितने अरब रुपए का ऐलान किया है सब्सिडी का, वो नज़र तो कहीं नहीं आ रही है। ऐसे ही है। अब हमारे पास यहाँ पर जो बचत बाजार लगे हैं, कुछ जो तंजीमें थी उन्होंने लगाए हैं, उन्होंने आटे भी सस्ते बेचे हैं, मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की तरफ से भी लगी है, पर वो उन्होंने बड़ी अच्छी करके लगाई है, पर प्रॉपर उसमें मैनेजमेंट वो नज़र नहीं आ रही है। तो हुकूमत को चाहिए कि प्रॉपर कुछ सिविल सोसाइटी को, कुछ नोटेबल्स को उसमें इन्वॉल्व करके एक टीम बनाई जाए। ऐसे नहीं मैं कह रहा हूँ कि उनको ही आप सुपरविजन रखें, टीम बनाएं जो कम से कम वो सवाल तो कर सके। बिल्कुल ऐसा ही और ज़रूरी है। लेकिन एक बात हकीकत ये भी है ना कि हम लोग दूसरों के लिए क्या उठाएंगे, हम लोग तो अपने आप में दबे हुए हैं इस वक्त। ये जो महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ ही जाता है हमेशा से, और हर हुकूमत का एक रोना होता है कि भाई जो किया पिछली हुकूमत ने किया, और हम तो माशाल्लाह से कोई 74-75 सालों से यही देखते हुए आ रहे हैं कि भाई यही चल रहा है, यही हो रहा है। बस अब इस मुल्क का मैं ये कहता हूँ अल्लाह हाफिज़ है, जो होना है वही चला रहा है इस मुल्क को। हमारे शहर में दुआ करते हैं हम कि हमारे सूबे में, मुल्क में अमन अमान रहना चाहिए। सबसे ज़्यादा जो सेफ्टी है ना वो होनी चाहिए। कम से कम बंदा पुरसुकून हो के मतलब चल सकता है, और यहाँ पर तो लोग अच्छा मोबाइल नहीं रख सकते हैं, अच्छी गाड़ी नहीं रख सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है जी। शुएब साहब क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी बस मैं यही कहूँगा आप लोगों से कि हमारे आपके चैनल के तवज्जो से कि ईद का त्यौहार चल रहा है और मुसलसल लोग तकलीफ़ के अंदर है ना। आप ये ना समझें कि अगर इसका मजबूत घर है तो ये तकलीफ में नहीं होगा ना, लेकिन अभी करंट पोजीशन के अंदर जो मजबूत घर वाले भी तकलीफ में, लेकिन वो कहने पे कासिर है किसको के अपने सफ़ेद पोशी के। तो बड़ा अपने अड़ोस पड़ोस में नज़र रखें, ईद का त्यौहार है, जो भी हो सके खामोशी से आप उसको सपोर्ट करें। बिल्कुल ठीक हो गया जी। हम लेंगे 2 अशार का कलाम। अच्छा जी जुनैद भाई, हैदराबाद न्यूज़ की काविशें आप देख रहे हैं, उसके मुतालिक क्या कहेंगे? सर हैदराबाद न्यूज़ को हम काफ़ी टाइम से देखते हुए आ रहे हैं, उनके प्रोग्रामात में आते हैं, वो हमारे जो छोटे हों बड़े इवेंट हों उनको कवरेज देती हैं, और उनका एक अपना एक जो क्या बोलते हैं कि जो उनका रिजल्ट है HD क्वालिटी का, तो वो बहुत ही एक अच्छा है। और उज़ैर रई को भी हम मुबारकबाद पेश करेंगे कि इतनी अच्छी रमज़ान ट्रांसमिशन। हम सब अली मौलाना से भी जो है हमारी हर इस ट्रांसमिशन में मुलाकात होती है, हम बोलेंगे वैसे भी हमें कभी शेल्फ में तो आपकी ज़्यादा तो मुझे हो जाती है ग्रुप में जब फोटो वगैरह आते हैं। जी सर। तो हैदराबाद न्यूज़ का हम बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, और आपने इतनी कमरानी की भी तारीफें की, मुख्तलिफ की। आपने हम सबको मैं कहूँगा, इसको उज़ैर को कहूँगा कि आपको कम डांटे कि वो आपकी तारीफें भी ज़्यादा हमने उज़ैर भाई की तारीफ नहीं की ना। उज़ैर भाई की तारीफ चलो वो तो प्रोग्राम देख रहे हैं लोग, बात तो तारीफ वैसे ही हो रही है। नहीं आप लोग कर रहे हैं ना, उनको थोड़ा सा एहसास तो है ना। उज़ैर भाई शराफत तारीफ है, इसलिए हम तारीफ नहीं करते। जिंदाबाद। बिल्कुल। और बिल्कुल जब ये ट्रांसमिशन लोगों की स्क्रीन तक जाती है तो तारीफ और तारुफ की बात ही नहीं है, फिर तो उज़ैर भाई का एक नाम है, अल्लाह ताला उनको आबाद शाद के बिलखुसूस साईं हज़रत साहब हमारे सुल्तान खान रई साहब, अल्लाह करीम उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए, जो वो ये सितारा दे के गए हैं, जो इसने इतनी रोशनी फैलाई है कि क्या बात है। बिल्कुल शुएब साहब, हैदराबाद न्यूज़ के लिए क्या पता? जी बिल्कुल, हैदराबाद न्यूज़ मैं समझता हूँ कि हैदराबाद में सबसे पहला ये फेसबुक का यूट्यूब का चैनल था, और इसकी अपनी शान है। और मैं समझता हूँ जब हैदराबाद न्यूज़ आता है तो काफ़ी सारे जो दूसरे यूट्यूब के चैनल हैं, फेसबुक के, हम तो प्रोग्रामों में डेली हम एक्टिविटीज़ में जा रहे होते हैं, तो यहाँ तो ये होता है कि बस वो बैग से माइक निकाला और खड़े हो गए। लेकिन जब हैदराबाद न्यूज़ की आती है तो लोग उसको देखते हैं। और उज़ैर भाई की पूरी टीम का हम इस प्रोग्राम के हवाले से भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने आज हमें इन्वाइट किया, और हमारा ताउन उज़ैर भाई की हैदराबाद की न्यूज़ के साथ ही चला जनाब अली। कलाम पे जाएंगे हम 2 अशार कलाम। जनाब मोहतरम मोहम्मद फैसल गौरी साहब से गुजारिश करता हूँ की महफिल को
صاحب کا اور عزیر سے ظہیر صاحب کا حیدرآباد نیوز کے اونر بھی ہے، اور جو یہ مشن لے کر چل رہا ہے اللہ تعالیٰ نے ترقی اور کامیابی آمین آمین۔ تو ظہیر صاحب کی فرمائش ہے، مختصر انداز میں پیش کروں آپ کے ٹھیک ہے، سامنے۔ 2 اشعار آپ پیش کریں گے، اشعار میں پیش کروں گا انشاءاللہ، پورے 3 ہو جائیں گے۔ کیوں؟ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، محبوب کی محفل او محبوب سجاتے ہیں، اور وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد، اور جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، جیتا ہو کہ دے کوئی آ کر، اس آس پہ جیتا ہوں کہ دے کوئی یہ آ کر کہ چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں، چل تجھے کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں۔ جیتا ہوں کہہ دے کوئی آ کے، کہہ دے کوئی آ کے، چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں، چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، بہت پیارا انداز ہے۔ یہ جو آپ کی اندر سے جو طاقت نکلتی ہے نا،
कमाल, मेरी तरफ से आपके लिए बिस्किट, आप ये खाएं और बाद में घर वालों अच्छा को- हुआ वो आपने ये नहीं बोला कि आपका जवाब दूस आपको मिलेगा बुरुश। नहीं, आप बिस्किट खाएं, बाकी जो बच्चे वो ले जाएं घर वालों जी, को। चलो, ठीक है जी। तेजी रखिए। लेकिन एक नो डाउट ये बात और यार है कि मैं 24 दिन से इनके साथ मौजूद हूँ। ये तो एक तो देखे, ये तो मेरी हिम्मत में मौजूद हूँ, लेकिन फिर भी माशाल्लाह से जो इनकी मोटिवेशन है, इनके चेहरे की मुस्कुराहट है अली भाई की, अल्लाह ताला सदा सलामत रखे। बहुत अच्छे नफीस इंसान है और एक सेट की रौनक होती है ना जी। जी हाँ, जी हाँ। वो है हमारे पास रौनक के महफिल, रौनक के महफिल है। जीनत महफिल। हाँ, हालांकि रौनक नहीं हो तब भी है ये रौनक ना, तो ये बड़ी कमाल की बात है। तो सर आपका बेहद शुक्रिया, आप आते हैं रोजाना की बुनियाद पर, हमें पता आप थक जाते हैं, बड़ी आपकी मसरूफियात है दूसरी भी, लेकिन उसके बावजूद भी सबसे बड़ी मसरूफियत इनकी बेगम साहिबा है। ये अभी जैसी ट्रॉफी जी खत्म होगी ना, कोई बंदा कहीं नहीं जाएगा, ये पहले चले जाएंगे, पराठे बनते हैं ना वहाँ गरम वालदा इंतजार करते हैं। जनाब अली प्रोग्राम चूंकि अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है और अब मैं जो है वो अच्छा ये आपसे एक बात बोलूं, अब आप और हम कई बेगमात की बात करते तो पीछे जो सेट पे बैठे हैं मुजम्मिल, उसकी बड़ी हंसी छूटती है, उसके बारे में आज पूछते हुए जाना है, क्या मामला है? ये शरीफुल नफ्स इंसान है। हाँ हाँ सावधान साहब जी हाँ, जायसमान को जाएंगे। शरीफुल नफ्स, वाह भाई वाह, वाह वाह, क्या पॉइंट दिया भाई। अब देखिए शरीफ भी है, ये बड़ी अहम बात है, काबिल गौर बात है कि शरीफ है ये, तो जो है वो इसलिए जरा बेगम के पास जल्दी पहुंच जाते हैं, और अच्छी बात है, पहुंचने भी चाहिए, क्योंकि अल्लामा साहब इसी ख्वाहिश में है कि मेरी तो मैं भी पहुंचूं इंशाल्लाह। क्या करें इनको बस अभी तो मैं वालदा दुआ करें अल्लाह आपकी हम सबकी वालदाओं को सलामत रखे, आमीन, कि जिनके दम कदम से ये सारा ज़हूर है और ये सारी रौनकें, अल्लाह ताला सबकी माओ को सलामत रखे। अगर किसी वालदा या वालिद इंतकाल कर गए, अल्लाह करीम उसको जन्नत में आला से आला मुकाम अता फरमाए। क्योंकि मैं बताऊं, मेरी वालदा अल्हम्दुलिल्लाह 5 बच्चों को अपने कुरान का हाफिज, आलिम बाअमल और कारी कुरान बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरी मैं अपनी वालदों को अप्रिशिएट करता हूँ, अल्लाह ताला उनका साया मेरे सर पे तादेर कायम करे। आमीन आमीन आमीन। जनाब अली मजाकर अंदाज हम लोग कह तो देते हैं बहुत सारी चीज़ें, लेकिन अगर मैं सीरियस बताऊं तो बहुत अच्छी नशरियात हम लोग करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा लुत्फ आ रहा है पिछले 24 दिनों से। सर जुनैद साहब आपका भी शुक्रिया, शेख मलिक साहब आपका भी शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। जनाब अल्लामा अरसलान साहब आपका भी शुक्रिया, सना खान हज़रात आपका भी शुक्रिया, आप तशरीफ लाते हैं। मोहम्मद अली नक्शबंदी साहब आपका शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। मैंने बिस्किट छोड़ दिए ये मौजूद है। ये देखें, अभी जुनैद भाई ने एक बात की थी, मैं जरा उसको कर दूं क्लियर। जुनैद भाई ने कहा शेर हैदराबाद कैसे माहौल है कि अब बड़ा मोबाइल लेके निकलते हैं, मैं तो खुद आईफोन लेके निकलता हूँ भाई। अच्छा वो भी टूटा हुआ है, ये आप देखिए, ये बरकत है जी, ये बरकत वो भी है। टूटा हुआ है। तो जल्दी बर्दाश्त नहीं कर पाता ना मसला। जनाब अली इसी के साथ अपने मेजबान अनसर कुरैशी और मोहम्मद अली नक्शबंदी को दीजिए इजाजत। इंशाअल्लाह कल 25वीं सारी में एक मरतबा फिर आपसे होगी मुलाकात। रहिए हमारे साथ, देखते रहिए करम रमजान और दुआ फरमाएंगे जनाब हजरत अल्लामा अस्सलाम साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान। मौला करीम इस ट्रांसमिशन को अपनी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। जो गलती कोताही कसदन सहवन उम्दन हुई उसे मुआफ़ फरमा। जिन अहबाब ने ताउन किया मौला उनके ताउन को कबूल फरमा। उनके रिज़्क़ में, जान में, माल में, इज़्ज़त आबरू में खूब बरकतें अता फरमा। लुक़्मा हराम से उन सबको महफूज फरमा। मौला करीम हमारे आदिल सिद्दीकी भाई के वालिद इमाद सिद्दीकी और भाई अज़फ़र सिद्दीकी की मग़फ़िरत फरमा। जावेद भाबा मरहूम, रफ़ीक़ुज़्ज़मा मरहूम, जावेद इकबाल भाई की वालिदा मरहूमा, हमारे उज़ैर भाई के वालिद मरहूम, ज़ुहैब भाई के वालिदैन मरहूमैन, आबिद मियाँ दहलवी मरहूम। इसके अलावा मौला करीम जितने मुसलमान दुनिया से चले गए, जुनैद भाई की वालिदा मरहूमा, मौला करीम इन सब की बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। मौला करीम इन सब के दरजात को बुलंद फरमा। मौला करीम बरोज़ महशर अपनी महबूब की शफ़ाअत से बहरमंद फरमा। बरोज़ महशर अपनी रहमत का साया अता फरमा। इनकी कब्र को जन्नत से वाबस्ता फरमा। मौला करीम अफसल जीवानी भाई की वालिदा बीमार है, मौला उन्हें शिफाए कामिला आजिला नाफिया अता फरमा। मौला करीम जिस परेशानी, जिस अजियत में वो हैं, उससे जल्द अज जल्द उन्हें निजात अता फरमा। जितने मुसलमान बीमार हैं सबको शिफाए कामिला आजिला नाफिया अता फरमा। जो परेशान हाल है मौला सबकी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाहुम्मा मन तवफ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम।
सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।